my Heaven Rights family, I hope you all are doing well. Welcome to your channel Heaven Rights. Today we are here with the novel मैं वारी जामा by रेहाना आफ्ताब. So let's get started. अलीहा हादी और हमारे किचन की रौनक बख्श रही है. ज़हे नसीब. रोस्टेड चिकन को ओवन से निकालते वो बुरी तरह चौंकी. आवाज़ बेहद आशना और दिल के करीब थी. इसके बावजूद अपनी धुन में मगन होने के बायस वो बुरी तरह डर गई. बदतमीज़, अभी मेरा हाथ जल जाता तो. मुर्गी की ट्रे को शेल्फ में रखते इसने ओवन ग्लव्स उतार कर परे करके इसे घूरना अपना अव्वलीन फरीज़ा जाना. तो क्या मरहम लगा देता. आराम से अतला देकर रशियन सैलेड के बाउल से चमचा भर कर मुँह में डालते हाथ से ओ बनाकर सराहने का फरीज़ा अंजाम दिया तो वो भवों के साथ आंखें भी सुकेड़ गई. मरहम देकर मरहम लगाने का कितना सवाब मिलता है. लड़ाका औरतों की तरह दोनों हाथ कमर पर रख कर तीखे चितौनों से घूरने लगी. सवाब का तो पता नहीं, लेकिन बाखुदा ऐसा करने वाला बंदा हीरो कहलाता है. अब आंख बंद करके शरारत से मुस्कुराया. आग लगे ऐसे हीरो को जो हीरोइन को अजियत देकर हीरो बनने की कोशिश करे. सालिम और जाबिर लोग सख्त जहर लगते हैं मुझे. वो नाक चढ़ा गई. मैं तो जहर नहीं लगता ना ही जालिम और जाबिर हूँ. फिर क्या ख्याल है मेरे बारे में. रशियन सैलेड का बड़ा सा चमचा भर कर फिर मुंह में रखा, जिसकी वजह से आखिरी जुमले पर आवाज़ अजीबोगरीब हो गई. ये ही क्या आप काफ़ी से ज़्यादा खा चुके हैं. ये मैंने आप अकेले के लिए नहीं बनाया. बाउल उठाकर वो दाएं तरफ कमर की साइड कर गई, जैसे छोटे बच्चे से चीज़ बचाना मकसूद हो. कितना छोटा दिल है तुम्हारा. मुंह बनाकर बेचारगी से इसकी कमर के पीछे छुपे बाउल को देखने लगा. शमील गाजी, और इतनी ही बुरी नीयत है आपकी. दूबदू जवाब देकर वो बाउल उठाकर फ्रिज में रखने लगी. साथ ही लोटी तो दूसरा बाउल निकाल लाई. ये वाला खाओ. ठंडा रशियन सैलेड ज़्यादा मज़ेदार लगेगा. तुम्हारे लिए पहले ही बना कर रख दिया था. सारे फ्रूट्स तुम्हारे फेवरेट हैं. बाउल का कवर हटाकर इसके सामने करते स्पून स्टैंड से चमचा भी पेश किया तो शमील गाजी की आंखें लो देने लगी. उफ, इतनी मोहब्बत. शरीर लहजे में छेड़ने पर अलीहा हादी चेहरे की सुर्खी छुपाए बिखराए किचन को समेटने लगी. खाना तैयार है. ताई जान आराम कर रही हैं. अगर इनकी हिम्मत ना हो तो तुम खाना निकाल लेना. ताई जान को दवा देकर बमुश्किल लिटाया है. देर से ही उठेंगी. तब तक ताया जान भी आ जाएंगे. अभी होते तो मैं खुद खाना लगा देती. पानी की बोतलें भर कर फ्रिज में रखते वो इसे समझाते जा रही थी. साथ ही तायराना निगाह किचन में डालती जा रही थी कि कुछ समेटने से रह तो नहीं क्या. रुक जाती ना, अभी तो आया हूँ. शमील गाजी की मोहब्बत इसरार करने लगी. वो होले से मुस्कुराई. काफ़ी देर से यहाँ हूँ. मामा को भी मेरी ज़रूरत होगी. कौन सा दूर हूँ जो इस तरह हसरत भरे लहजे में रुकने का कह रहे हो. समझाते हुए आखिर में अंदाज सर्जनिश लिए हुए हो गया. मोहब्बत करने वालों को हमेशा से एक धड़का लगा हुआ होता है दूरी का, बिछड़ने का, जब तक वो किसी कागजी बंधन में ना बन जाएं. शमील गाजी का लहजा कुछ उदासी लिए हुए था. अलीहा हादी को बगौर देखने लगी. वो थोड़ा उलझा हुआ नजर आया. रिश्ते दिल और जज्बात के होते हैं शमील, वरना कुछ कागजी रिश्ते होने के बावजूद बोधे और कमज़ोर होते हैं. कह तो तुम ठीक रही हो, लेकिन हमारे रिश्ते में धड़का सिर्फ कागजी रिश्ते में बनने तक का है. बात की मुझे परवाह नहीं. एक दूसरे की कुर्बत में हम बहुत खुश रहेंगे, मुझे यकीन है. मोहब्बत आंखों में लो देने लगी. चेहरे पर किस कदर उदासी थी. 6 फुट से निकलता कद, ऊंची खड़ी नाक, खूबसूरत हेयर स्टाइल, ब्लैक जीन्स पर ग्रे टी शर्ट के साथ स्लीवलेस ग्रे जैकेट में वो बहुत वजही लग रहा था. इसका खर्चा बिला वजह नहीं था. अलीहा हादी भी इसी माहौल में सांस लेती थी. इसे भी रुख बदलती हवाओं के दबाव का बखूबी अंदाज़ा था. जॉब मिल जाएगी, यूँ दिल थोड़ा करने की क्या ज़रूरत है. अलीहा हादी को अंदाज़ा था कि अच्छी जॉब ना मिलने के बायस वो ज़ोदोरंज होता जा रहा है. मुझे जॉब की टेंशन नहीं. मिली तो ठीक, नहीं तो जल्द ही अपना बिजनेस स्टार्ट कर दूंगा. पैसों की मुझे टेंशन नहीं. इंजीनियरिंग और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन की डिग्री सिर्फ टाइम पास करने के लिए नहीं ली. कमाई के 10 ज़राए हैं मेरे पास. वो इसकी परेशानी को गलत रंग दे रही थी, इसलिए इसे वजाहत देना ज़रूरी लगा. फिर तुम्हें खुद पर भरोसा नहीं. खुद पर तो भरोसा है, लेकिन तुम्हारे कदम कभी लड़खड़ाए तो. दिल का डर जुबान पर आ गया. बुरी आंखें सवालिया अंदाज में अलीहा हादी पर जम गई. अगर ये डर तुम्हारी कमज़ोरी है तो जान लो. अलीहा हादी कमज़ोर नहीं कि इसके कदम लड़खड़ाएं. वक्त की अच्छी ज़रूरत पड़ी तो भी मुझे साबित कदम पाओगे. मुझे नहीं मालूम, लेकिन इस ज़िंदगी में मैंने सिर्फ तुम्हें अपना माना है, और ये हक रहती दुनिया तक तो किसी दूसरे को नहीं मिल सकता. इतना यकीन रखो. कमर तक झूलते काले स्याह बालों के हाले में इसका गुल रंग चेहरा
جوش جذبات والی خطابت میں مزید گلنار ہو گیا. گلابی تراشیدہ لبوں کی بناوٹ پر ہر لفظ پر باہم مل اور بچھڑ رہی تھی. کالی سی آنکھوں کی چمک اس کے عزم کو ظاہر کر رہی تھی. اس کے جذباتی اور جوشیلے انداز پر شمیل غازی کے اداس لب بھرپور طریقے سے مسکرائے. اس اظہار نے گویا اس کو سکون دے دیا تھا. یقین ہے تم پر، ہولے سے کہا گیا. پھر سارے وہم کو نکال کر دور پھینک دو. تیز لہجے میں منہ بناتے ہوئے حکم صادر کرنے لگی. پھینک دوں گا. اور کچھ؟ غسیلے چہرے کو دیکھتے بہلانے لگا. جان گیا تھا جذباتی لڑکی بھڑک گئی ہے. شمیل غازی، جب مجھ پر بھروسہ ہے ہی نہیں تو دعویٰ مت کیا کرو مجھ سے محبت کا. جان وار سکتی ہوں تم پر، اور تم میری طرف سے بدگمان رہتے ہو. جذبات آنسوؤں میں ڈھلنے لگے. لہجہ گلوگیر ہو گیا. حقیقتاً اس وقت محبت بھرے دل پر ضرب پڑی تھی جب اگلا آپ کی طرف سے بدگمان ہو. وہ بھی اسی کیفیت سے دوچار تھی. دھڑکا تو اس کے دل کو بھی لگا تھا. الٹی چلتی ہوا تو اسے بھی محسوس ہو رہی تھی، مگر وہ آنکھیں کھلی رکھے قدم جمائے کھڑی تھی. سوری علیحا، میرا مقصد تمہیں ہرٹ کرنا ہرگز نہیں تھا. معاف کر دو. اس کے آنسوؤں سے بکھلاہٹ پر وہ جھٹ کان پکڑ کر رہ گیا. کان سے ہاتھ ہٹاؤ. اسٹوپڈ لگ رہے ہو. روتے ہوئے نظر پڑی تو رونا بھول کر چلائی. وہ ایک لمحے کو ٹھٹکا، پھر دونوں کی ہنسی مشترکہ تھی. کیا چیز ہو تم علیحا ہادی؟ میں چیز نہیں ہوں. آئی سمجھ؟ جاتے جاتے جتانا نہیں بھولی. میرے دل کا غرور ہو. وہ مسکرا دیا اور وہ منہ بگاڑ کر چلی گئی. تو کر آئیں چاکری اپنی تائی جان کی. وہ دبے قدموں سے پھولوں کی بار پھیلا کر راہداری سے گزرتی لاؤنج کے سامنے سے گزرنا چاہ رہی تھی، مگر وہ سونیا ہی کیا جن کی نظروں سے کچھ پوشیدہ رہ جائے. چھپنے کی کوشش ناکام رہی تھی. وہ نظروں میں آ چکی تھی. لمبی سانس بھر کر وہ ان کے پاس آ گئی. کوئی چاکری نہیں کی میں نے. تائی جان کی طبیعت تھوڑی ٹھیک نہیں تھی تو بس ہاتھ بٹا دیا. وہ سکون سے صوفے پر بیٹھ گئی. ازلی بیمار ہے وہ. بھابھی بیگم کی طبیعت کبھی ٹھیک بھی رہی ہے؟ سونیا نے منہ ٹیڑھا کر کے کہا تو علیحا ہادی کو افسوس ہوا. ماما، غیروں کی بھی طبیعت خرابی کا سنیں تو ایسا نہیں کہنا چاہیے. وہ تو تائی جان ہیں، برسوں سے پڑوس میں رہتی ہیں. ہمارے گھروں کے بیچ تو کوئی دیوار تک نہیں. اسے سونیا کا انداز ناگوار گزرا تو کہہ دیا، مگر سونیا کو اس کی بات کہیں زیادہ بری لگی. گھروں کے بیچوں بیچ دیوار ہونا ضروری نہیں، مگر دلوں میں ہے، اور یہ بہت ہی اہم ہے. زیادہ میری ماں بننے کی ضرورت نہیں، سمجھی؟ سونیا خشمگی نگاہوں سے اسے گھورنے لگی. علیحا کو غصہ تو بہت آیا، مگر ضبط کر گئی کہ مقابل عام ہستی نہیں، ماں تھی. آخر اب کو تائی جان سے مسئلہ کیا ہے؟ اتنی تو اچھی ہے وہ. آپ کی سرد مہری جلی کٹی کے باعث بھلے انہوں نے آنا جانا کم کر دیا ہو، لیکن جب بھی ملتی ہیں کھلے دل سے ملتی ہیں. پھر آپ کو ان کی کون سی بات بری لگ گئی؟ علیحا کو آج تک سمجھ نہیں آیا تھا کہ سونیا کو تائی جان سے آخر مسئلہ کیا ہے. کیوں وہ ہر گھڑی ان کے پیچھے پڑی رہتی ہیں؟ اگر اتنی ہی اچھی ہے تائی جان تو وہیں کیوں نہیں چلی جاتی اپنا بوریا بستر لپیٹ کر؟ ماں تو ویسے ہی بہت بری ہے تمہاری نظر میں. ثانیہ کی تعریف سن کر سونیا کو بلا وجہ کا غصہ آیا. اف. علیحا بری طرح سر پکڑ کر بیٹھ گئی. ہمیشہ کی طرح آج بھی اس کے ہاتھ کوئی سرا نہیں لگا تھا. یہ ہے پورے مہینے کی آمدنی. 5,000 کے 6 نوٹوں کو جب صاحب نے ان کی ہتھیلی پر رکھا تو آنکھیں نکال کر ہتھیلی پر موجود پیسوں کو چٹکیوں سے پکڑ کر لہرا گئی. استحضاء اور غصے کا دلچسپ ملا جلا احساس تھا ان کے چہرے پر. مال ختم ہو گیا کیا؟ بل اور مال کے پیسے نکال کر 60,000 ہی بچے تھے. ہادی صاحب نے ایمانداری سے حساب دیا، مگر سونیا کے ماتھے پر شکنوں کا جال بنتا جا رہا تھا. 30,000 آپ کے بھائی صاحب لے گئے اور 30,000 آپ میرے منہ پر مارنے چلے آئے ہیں نا؟ وہ خشمگی نگاہوں سے اسے گھور رہی تھی. نیک بخت، کیوں اتنی ناشکری کر رہی ہو؟ گھر اپنا ہے، کھانے والے صرف 3 لوگ، علاوہ بل اور راشن کے تمہیں اور کیا پورا کرنا ہے جو 30,000 میں کم پڑ جائے گا؟ مزید چاہیے ہوں تو اکاؤنٹ سے نکلوا لینا. پیسوں کی تنگی نہیں دی تمہیں جو تم مجھے یوں ذلیل کر رہی ہو. ہادی صاحب کم ہی غصہ ہوتے. سونیا کا انداز اہانت امیز لگا تو بلبلا گئے. میں کوئی ذلیل نہیں کر رہی، سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں. اگر آپ اس بزنس کو اکیلے سنبھال رہے ہوتے تو ابھی 30 کی جگہ 60,000 میرے ہاتھ میں رکھتے. کیسی باتیں کر رہی ہو؟ بھائی صاحب کے 7 برسوں کا جمع جمایا کاروبار ہے. ہادی صاحب کو سونیا کی دماغی حالت پر شبہ ہونے لگا. ہاں تو برسوں سے 7 کاروبار کر رہے ہیں تو کیا مرتے دم تک 7 کریں گے؟ سونیا نے چمک کر کہا. ہادی صاحب بے بسی سے ان کی چلتی زبان دیکھنے لگے، جو ان کے بھائی بھاوج کے خلاف تو شروع سے چل رہی تھی، مگر گزشتہ کچھ سالوں سے ساس اور سسر کے گزرنے کے بعد سے اس میں بدتدریج اضافہ ہی دیکھنے میں آیا. مجھے تو سمجھ نہیں آتا، جب دونوں گھروں میں ایک جیسی انکم آتی ہے تو ترقی صرف اس گھر میں کیوں نظر آتی ہے؟ نت نئے بیڈ شیٹس، پردے، کراکری، آئے دن بھابھی بیگم طرح طرح کی چیزوں سے گھر چمکاتی رہتی ہیں، اور ہمارا تو پورا مہینہ ہی مشکل سے پورا ہوتا ہے. نیک بخت، بھابھی سلیقہ شعار ہے.
10 جگہ تو انہوں نے کمیٹی ڈالی ہے، جب کمیٹی نکلتی ہے تو گھر کے لیے کچھ نہ کچھ لے آتی ہیں۔ سونیا در پردہ کچھ اور سمجھانا چاہ رہی تھی، نیا سبق پڑھانے کے موڈ میں تھی، مگر ہادی صاحب کے بیان پر غصہ ضبط کرنا محال ہو گیا۔ نا، آپ کا مطلب ہے میں پھوہڑ اور بد سلیقہ ہوں؟ آنکھیں ماتھے کو جا لگیں۔ معاف کر دو، تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں۔ ایک نیا محاذ کھلتے دیکھ کر ہادی صاحب عاجزی سے ہاتھ جوڑ گئے تو کئی ثانیہ تک سونیا لب بھینچے رہ گئی۔ مانے یا نہ مانے، آپ کے بھائی صاحب ضرور ہاتھ کی صفائی تو ضرور دکھاتے ہوں گے۔ آخر کو آدھا دن وہ گلے پر بیٹھتے ہیں اور مہینے کا حساب کتاب بھی ان ہی کے ہاتھ میں ہے۔ بڑے بھائی پر اتنے بڑے الزام پر ہادی صاحب کا منہ تو ضرور سرخ ہوا، مگر ان میں سونیا جیسی چنڈال عورت کے سامنے دم مارنے کی ہمت نہ تھی۔ پچھلے سال فلیٹ خرید کر کرائے پر چڑھا دیا، چند ماہ پہلے میاں بیوی عمرہ کر کر لوٹے ہیں۔ میں پوچھتی ہوں کہاں سے آتا ہے اتنا پیسہ ان کے پاس؟ اپنی فضول خرچی اور زبان کے چٹخاروں کو پسے پشت ڈال کر اپنی بات میں وزن پیدا کرنے کے لیے سونیا سارے مہرے چل رہی تھیں۔ ایک پل کو ہادی صاحب بھی ان کے دام میں آ کر بھائی بھاوج کی کفایت شاری اور دینداری کو فراموش کر کے سونیا کی بنی کہانی کے تانے بانے میں الجھ گئے۔ کیا معلوم بھائی صاحب واقعی ایسا کرتے ہوں؟ جب دیکھو بھائی صاحب دکان سے چھٹی کر لیتے ہیں، کبھی طبیعت خرابی کا بہانہ، کبھی حج عمرہ کے پھیرے، پیچھے کاروبار کو سنبھالنے کے لیے آپ رہ جاتے ہیں۔ جب ایسا ہی ہے تو آپ کاروبار میں بٹوارا کیوں نہیں کر لیتے؟ پھر پتہ چل جائے گا کون کتنا کما رہا ہے اور کون چوری کر کے عیش کر رہا ہے۔ آپ میں صلاحیت ہے، آپ پورا کاروبار اکیلے چلا سکتے ہیں، تو پھر پارٹنرشپ کی کیا ضرورت ہے؟ کیا اچھا نہیں کہ پورا منافع لا کر میرے ہاتھ میں رکھیں اور ہم بھی ترقی کریں؟ کب تک یہ ابا کے بخشے ہوئے گھر میں رہیں گے؟ بالآخر اتنی طویل کہانی کا خلاصہ ہو ہی گیا کہ سونیا کا کہنا کیا تھا۔ ہادی صاحب سوچ میں پڑ گئے۔ واقعی پورا کاروبار تو پوری بچت، لالچ نے دستک دی تھی۔ انہیں کشمکش میں مبتلا کر کے سونیا آرام سے سو گئی۔ گھر آئے مہمان کی کوئی عزت نہیں، نوٹ فیئر۔ سفید شلوار سوٹ اور لال دوپٹے میں وہ لاؤنج سے بے دھیانی میں گزر رہی تھی جب اجنبی آواز نے توجہ اپنی جانب مبذول کروائی۔ آپ کی تعریف؟ اجنبی کو ریلیکس انداز میں بیٹھے دیکھ کر حیرت سے زیادہ اسے اس کے انداز مخاطب نے حیران کیا۔ اجنبی اٹھ کر اس کی طرف آیا۔ خاصی خوبصورت ہو گئی ہو، دلچسپی سے دیکھتے مقابل بے باکی سے تعریف کر گیا۔ وہ جو اسے برداشت کر رہی تھی، اس بے باکی پر ماتھے پر شکنوں کا جال بچھا گئی۔ اور آپ خاصے چیپ معلوم ہوتے ہیں جو یوں کسی کے گھر میں کھڑے ہو کر اس درجہ بدتمیزی کا ارتکاب کر گئے۔ لفظ چبا چبا کر ادا ہوئے تھے۔ مقابل کھسیانے کے بجائے مسکرانے لگا۔ پہچانا نہیں؟ اویس ہوں، تمہاری عارفہ خالہ کا بیٹا، کل ہی امریکہ سے لوٹا ہوں۔ مقابل نے تعارف کروانے کا بھی اس پر خاک متلق اثر ہوا۔ ہاں، اسے وہ چھچھورا سا اپنا کزن ضرور یاد آ گیا جو اس وقت کافی بدل چکا تھا۔ پہچانو کیسے؟ ماشاءاللہ کافی بدل چکے ہیں، لیکن اللہ گواہ ہے چھچھورے پن پر امریکہ کا پانی مزید رنگ لے آیا ہے۔ بغیر لگی لپٹی رکھے اس نے بھگو کے جوتا مارا تو وہ ہنس پڑا۔ بدلی تو تم بھی نہیں، زبان آج بھی دو دھاری تلوار ہے۔ مقابل بھی ڈھیٹ واقع ہوا تھا، بجائے برا ماننے کے لٹو ہوئے جا رہا تھا۔ ناپسندیدہ لوگوں پر زیادہ زبانی جمع خرچ کرنے کی عادی نہیں۔ تشریف رکھیں، ماما آتی ہوں گی۔ وہ جلد سے جلد اس کی نگاہ سے دور ہٹنا چاہ رہی تھی۔ علیحہ، ملی تم اویس سے؟ کتنا بدل گیا ہے نا؟ سونیا غالباً بھانجے کی توجہ کے لیے کچن میں گئی تھی، اسے اویس کے مقابل دیکھ کر گرم جوشی سے پاس آئیں۔ بالکل، خاصے بدل گئے ہیں۔ تمیز لحاظ کی کمی تو ان میں پہلے ہی پائی جاتی تھی، مزید رنگ امریکہ کی آزادی نے بھر دیے۔ اویس کی بے حجاب نگاہوں سے خائف ہو کر وہ عزلی منہ پھٹ کہنے سے نہ چوکی۔ مقابل کے ماتھے پر اب کے کچھ بل لانے میں وہ کامیاب ہو گئی تھی۔ سونیا نے نگاہوں میں گھرکا، جنہیں نظر انداز کر کے وہ پھولوں کی بار کے قریب پہنچ گئی۔ تائی جان کی طبیعت پوچھنے جا رہی ہوں۔ اس سے پہلے کہ سونیا کچھ کہتی وہ گم ہو چکی تھی۔ سونیا بل بلا کر رہ گئی۔ سیڑھیوں سے اوپر آ کر سب سے پہلے کچن ہی پڑتا تھا۔ کھٹر پٹر کی آواز آنے لگی تو ثانیہ کا گمان کر کے آگے بڑھنے کے بجائے وہ کچن میں چلی آئی۔ بڑا دلچسپ منظر تھا۔ سیل فون کی پلے لسٹ میں پڑا مدھم گیت بج رہا تھا۔ شمیل غازی شیف بنا کھڑا تھا۔ نان سٹک پین میں ناکافی پانی تھا۔ اتنے برے دن آ گئے لوگوں کے کہ شیف بن گئے۔ وہ بے ساختہ چھیڑ گئی۔ شمیل نے پلٹ کر اسے دیکھا اور پاستے میں چمچ چلاتا رہا۔ ہاں جی، کیا کریں، ہم کون سا کسی کے پیارے ہیں جو کوئی حسینہ محجبینہ ہمیں پکا پکا کر کھلائے گی۔ اس نے بھی دکھڑا رویا تو وہ ہنس دی۔ مجھے بلا لیتے، اپنی خدمت پیش کی۔ کاغذ بنوا کر تم سے 2-4 سائن کروا لوں پہلے، پھر حق سے روک کے رکھوں گا۔
बुलाने की भी टेंशन नहीं होगी। अलीहा के चेहरे पर सुर्खी फैल गई। वो दिलचस्पी से देखने लगा। हटो, मैं बना देती हूँ ना, मैंने सब कुछ कर लिया है। अब तुम उंगली कटवा के शहीदों में नाम लिखवाने ना खड़ी हो जाओ। साफ हरी झंडी दिखाई गई। ओके। वो आराम से साइड होकर बेबी कॉर्न खाने लगी। चॉइस बड़ी अच्छी है। इशारा गाने की तरफ था। छू लिया तूने लफ्ज आंखों से, शरारत से कहा। तू मिले जहाँ मेरा जहाँ है वहाँ। अगला मिसरा अलीहा ने पूरा किया। आगे भी बोल दो। मैं वारी जाऊँ, शरारत से छेड़ने लगा। मैं क्यों वारी जाऊँ? नाक चढ़ाई गई। ओहो एटीट्यूड, वो हंसा। आहो, शेफ शमील गाजी मज़ेदार सा पास्ता बना कर ले आए। मैं तब तक तताई जान की तबीयत पूछ लूँ। वो जाने को पर तोलने लगी। मेरी तबीयत भी पूछ लिया करो कभी। रोकने की सही की। तुम्हारी तबीयत को क्या हुआ है? तीखे चितौनों से घूरने लगी। मरीज़े इश्क हूँ, कर दे दवा। शौक सवाल आया। किसी चोरनी से दिल पर हाथ रखवा लो, दिल के साथ जेब पर भी हाथ रख जाएगी। शौकी से जवाब देती अंदर भर गई। अस्सलाम वालेकुम। अंदर आई तो सानिया नीम दराज किताब पढ़ रही थी। अरे मेरी बच्ची, आओ मेरी जान। सानिया इसकी आवाज़ सुनते ही किताब रख कर चश्मा दुरुस्त करते इसके लिए बाहें वाह कर चुकी थी। वो मुस्कुराते हुए इनके बाजू में जा समाई। वो जब भी मिलती थी इसी गर्मजोशी से मिलती। अंदाज में वालेहानापन, लफ्ज़ों में मोहब्बत की गर्मी से अलीहा हादी इनकी तरफ और खींची चली आती। तभी तो अक्सर सोनिया के अताब का निशाना बन जाती। कैसी तबीयत है अब आपकी? प्यार लेकर अलग होती। वो तो हालत दरियात कर रही थी। बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन ये शमील है कि बिस्तर से उठने नहीं दे रहा। मुझे यहाँ बिठा कर जाने किचन में क्या गड़बड़ कर रहा है। तुम सुनाओ, घर में सब ठीक है? सोनिया और हादी दुहाई देती सानिया अहवाल पूछने लगी। सब ठीक हैं, आप चक्कर लगाएं ना, हमारी तरफ भी, दिल बहल जाएगा। इसने कहने को तो कह दिया, मगर सानिया के चेहरे का रंग जितनी जल्दी बदला था, इस पर अलीहा एक लम्हे के लिए शर्मिंदा सी हो गई। अव्वल तो सोनिया मिलना पसंद नहीं करती थी। अगर सानिया भूले भटके आ भी जाती तो सोनिया खुद को किसी काम में मसरूफ़ जाहिर करके इनके पास 2 घड़ी बैठना भी गवारा ना करती। हादी साहब वक्त देने की कोशिश करते तो सोनिया की घूरी पर आगे पीछे हो जाते, और ऐसे रवैये पर सानिया भी जल्दी उठकर चली आती। एक तो बिन बुलाई मेहमान, दूसरा इतना गैर मुनासिब अंदाज। वो कब तक एक तरफा रिश्ता निभा सकती थी? हाँ हाँ, क्यों नहीं, ज़रूर आऊँगी। अपनी बेटी से तो यहीं मिल लेती हूँ ना। और बस तबीयत थोड़ी सी सुस्त रहने लगी है। चक्कर आ जाते हैं तो दिल ही नहीं करता कहीं आने जाने को। सानिया ने इसकी खिफत दूर करने की सही की तो वो फीके से मुस्कुरा दी। ख्याल रखा करें अपना, इंशाल्लाह जल्द तबीयत में बेहतरी आ जाएगी। बस आप बद परहेज़ी ना करें, दवा वक्त पर लेंगी तो शुगर कंट्रोल में रहेगी। वो इनकी ज़ूद रंजगी दूर करने लगी। ये ले लेडीज़, गर्मा गर्म पास्ता एंजॉय करें चाय के साथ, और मुझे दुआएं दें। इसी घड़ी शमील पास्ता और चाय की ट्रे उठाए अंदर चला आया। खुद सर्व करते दाद का ख्वाहा था। ताई जान, ये चाय की शक्ल कुछ काली लग रही है ना? खासी खुश रंग चाय को वो तनकीद का निशाना बना गई तो शमील आंखें फाड़े से देखने लगा। हाँ, लग तो रही है। सानिया ने भी शमील को सताने में इसका भरपूर साथ दिया तो वो बिलबिला कर रह गया। तारीख गवाह है, औरतों ने कभी मर्द का साथ नहीं दिया। इसकी दुहाई पर दोनों की हंसी बेसाख्ता थी। भाई साहब, मैं कैश काउंटर पर बैठा हुआ हूँ, आप गाहक देख लें। नमाज असर के बाद से गाजी साहब ही कैश काउंटर पर बैठते थे, लेकिन आज नमाज की अदायगी से लौटे तो हादी साहब जो सुबह से कैश काउंटर पर जम कर बैठे थे, उन्होंने उठने के बजाय इनकार कर दिया। तो गाजी बुरा मुंह बनाए बिना गाहकों को देखने लगे। बड़े से मॉल में इनका एक अच्छा खासा बड़ा सा स्टोर था। कई लड़के भी मुलाजिम थे। दिन भर ग्राहकों का आना जाना लगा रहता। गाजी इनमें मसरूफ़ रहे। इनके दिल में कोई भेदभाव नहीं था, इसलिए इस तब्दीली की वजह उन्होंने दरियाफ्त नहीं की। लेकिन हादी साहब सोनिया की बिछाई हुई बिसात में खेल रहे थे। भाई साहब, अब से मैं हिसाब किताब देख लूँ तो कोई मज़ाहिका तो नहीं है ना? स्टोर बंद करके कैश हमेशा गाजी साहब ही उठा कर ले जाते थे और अगले दिन हिसाब किताब से आगाह कर देते। लेकिन हादी साहब ने जब कहा तो अब के गाजी चौंके। भाई के हाथ में पैसों का लिफाफा और बदले तेवर इन्हें पहली बार चौंका गए। जैसी तुम्हारी मर्जी, वो खुश दिली से कहकर स्टोर की लाइट ऑफ करने लगे। और जब रात को आज इनकी इनकम से 2000 मामूल से ज़्यादा निकले तो सोनिया ने इन 2000 को बोल बोल के 2 लाख कर दिए। देखा, मैं न कहती थी पूरे महीने कम रहा, लेकिन आज 2000 ज़्यादा हैं। 2000 रोज़ाना के हिसाब से महीने का हिसाब लगा लें, यानी 8000, 60,000 के
यानी 60,000 महीने के आपके भाई निकाल रहे थे और अभी तो 2,000 ही हमारे इलम में हैं। वल्लाह जाने कितने ज़्यादा निकालते रहे हैं। मैं तो पहले ही कहती थी तरक्की ईमानदारी से थोड़ी ही होती है। सोनिया की ज़ुबान दराजी जारी थी और हादी के दिल में इनकी बातें जड़ पकड़ती जा रही थीं। अगले दिन भी वो सारा वक्त कैश काउंटर पर काबिज रहे और 2,000 की इनकम को 2 लाख के बराबर जाहिर करके जताया। तब भी गाजी साहब ने कुछ न कहा, सवाए इसके कि कारोबार में कम ज़्यादा होना नई बात नहीं। लेकिन ये किस्मत थी या गाजी साहब का इम्तिहान। शरम मुनाफा बढ़ता गया। हादी का ईमान पक्का हो गया कि इनका भाई चोर है। रवा माह सेलिंग जब पिछले 8-10 माह से ज़्यादा हुई तो हादी साहब पूरी तरह सोनिया के हम नवा हो गए, इस बात से कतई बेखबर कि कुछ इजाफी पैसे सोनिया चुपके से रोज़ डाल रही थी। जब वो पैसों का लिफाफा ला कर इन्हें थमा कर फ्रेश होने चले जाते, गो कि सोनिया अपना नुकसान ही कर रही थी, लेकिन भाई को भाई से हमेशा के लिए छुड़वाने के लिए ये वक्ती नुकसान भी गवारा था। देख लें भाई साहब, इस माह हिसाब किताब मैंने रखा तो मुनाफे में 75% इजाफा हुआ है। हादी का जताता हुआ अंदाज गाजी को चुभा दो, मगर वो हैरान होने के साथ अजीब से एहसास में भी घिर गए कि इनका भाई दरअसल जताना क्या चाह रहा है। हो गया दूध का दूध और पानी का पानी, बस अब बहुत हो गया। या तो इस कारोबार का बंटवारा करें या अपने भाई को इसका कारोबार अलग कर दें, कुछ दे दिला कर। सोनिया ने हतमी अंदाज में फैसला सुनाया। हादी भी यही सोच रहे थे, बस वो मौके की तलाश में थे। किस्मत से मौका इन्हें जल्द ही मिल गया। जब सानिया के डिनर पर मधु करने पर वो सब चले आए। तुम दोनों तो चंद कदमों का फासला तय नहीं कर पाते, इसलिए दावत देनी पड़ी। सानिया खुश दिली से गिला कर रही थी। उन्होंने खासा एहतमाम कर रखा था। अलीहा ने इनका पूरा साथ दिया था और अब भी वो जिस तरह सानिया के मना करने के बावजूद इनके साथ मेज़ लगा रही थी, इस पर सोनिया भवें सकेड़ कर इसे देख रही थी, मगर मुस्कुरा भी रही थी कि वो बड़े मनसूबा बंदी कर आई थी। मैं चाय नहीं पीऊँगा, मेरे लिए कॉफ़ी बना दो। सब डिनर करके फारिग हो चुके थे। मेज़ से बर्तन सिमट गए थे। सानिया को बसदे इसरार बिठा कर वो चाय बनाने चली आई। इनकी तबीयत अभी संभली थी, इस पर से वो सारा दिन पकवान बनाती रहीं। इनकी थकन के पेश नज़र ही वो हाथ बटा रही थी। सोनिया तो मेहमान खसूसी बनी अपनी जगह से हिलना भी तौहीन समझ रही थी। वो किचन में थी जब शमील ने आकर फरमाइश की। ओके जी, हामी भर कर कॉफ़ी का जार निकालने लगी। बड़ी जल्दी मान गई। वो छेड़ने लगा। फरमाइश पहले कब टाली है? जता कर इस्तफसार हुआ। हाँ ये तो है, वैसे आज चची जान का मूड बड़ा खुशगवार लग रहा है, इलाही खैर करे। वो शरीर लहजे में कह गया तो वो घूर कर रह गई। मेरी मामा इतनी बुरी भी नहीं है। बुरी तो तुम खुद कह रही हो, मैं तो खुशगवार मूड की बात कर रहा था। इसने मज़ा लिया। हैरानगी तो अलीहा को भी हुई। सोनिया के यूं झटपट मान जाने पर नया जोड़ा तलाई कंगन निकाल कर इन्हें पहनते देखकर अलीहा को ठीक ठाक झटका लगा था, मगर वो हैरत पर काबू पा गई। वरना आज से पहले सानिया और गाजी के हर बुलावे पर सोनिया पहले 1 घंटा गन गरज कर हादी साहब पर बरसती, फिर एहसान करने वाले अंदाज में हामी भरती। भाभी बेगम, घर के इंटीरियर के लिए आपने बड़े खूबसूरत नवादरात इकट्ठे कर रखे हैं। ये झूला, आर्ट वर्क, पेंटिंग्स खासे महंगे होंगे ना? वो चाय लेकर आई तो सोनिया खासे तेज लहजे में सानिया से दरियाफ्त कर रही थी। इनके पीछे शमील को उन्होंने कड़ी निगाह से देखा। अरे नहीं, ये सब बचत बाजार से लिए हैं, खासे सस्ते हैं, बस देखने में महंगे लगते हैं। बड़ाई जताने के बजाय सानिया ने इनकी गलतफहमी दूर करना चाहिए। क्या बात कर रही हैं भाभी बेगम, पेंटिंग्स कब सस्ती मिलती हैं? किसी मायानाज मुसव्विर का शहकार लग रही हैं। लाखों ना सही, हजारों में तो होंगी। सोनिया ने आंखें घुमाई। सबकी ही नजरें पेंटिंग्स पर जम गई। ठीक कह रही हो, जितनी खूबसूरत पेंटिंग्स हैं, कीमत लाखों में होती तब भी कम थी। लेकिन भूख किसी भी फनकार के फन को कौड़ियों के मोल सड़कों पर बिकवा देती है। मुसव्विर खासा बददिल था। 500 में दी हैं सारी, ये कह कर के कोई कदरदान नहीं मिला। जब तक कदरदान ढूंढेगा, इसके घर में फाकों से अमवात हो जाएंगी। सोनिया हकीकत बयान कर रही थी। फनकार का कर्ब इनके लहजे में आ गया। सोनिया चेहरे पर इस्तेहज़ाया रंग सजा कर जता गई कि इन्हें इस कहानी में सब कुछ फर्जी लग रहा है। आप कहती हैं तो मान लेती हूँ। सोनिया का जताता अंदाज सबको महसूस हुआ। अलीहा हादी ने इन्हें चाय का कप थमाते सरजनिश भरी निगाह से देखा। इतनी खिदमत कब घर में माँ की भी कर लिया करो, तुम्हें तो यहाँ पड़े रहने से फुर्सत नहीं मिलती। सोनिया ने लगे हाथों इसकी भी क्लास ली तो वह सबके सामने चुप रह गई। कभी कभी तो सोनिया एकदम हद कर जाती। अलीहा आ जाती है तो मेरा दिल बहल जाता है, अकेली घर में उकता जाती हूँ। सानिया ने माहौल की गंभीरता को दूर करना चाहा। हादी साहब के रवैये में खिंचाव और स्टोर पर इनके तर्ज अमल के बावजूद गाजी साहब ने अपना अंदाज नॉर्मल ही रखा था।
हाँ, ये सारा किस्सा उन्होंने दुखी दिल से सानिया से ज़रूर शेयर किया। अच्छी बात है, हादी भी जिम्मेदारी उठा रहा है। बरसों से कारोबार का हिसाब किताब आपने देखा है, करने दें अब इसे, शायद इसी बहाने इसका हिसाब अच्छा हो जाए। हमेशा कहता था भाभी बेगम, मुझे 2+2 से उलझन होती है। भड़काने के बजाय सानिया ने समझाते हुए आखिर में हंसते हुए हादी के बरसों पुराने जुमले दोहराकर इनके गम को दूर करना चाहा तो गाजी साहब मुस्कुरा भी न सके। हादी साहब ने जो तर्ज अमल इख्तियार कर रखा था, इस पर स्टोर के लड़के भी नोटिस ले चुके थे और सब इन्हें जिस तरह मशकूक नज़रों से देखते थे, इन्हें शर्मिंदगी का एहसास होने लगता। वो तो इससे बचपन में कही होगी बात, अब तो हादी बहुत बड़ा हो गया है। वो कुछ दुख कुछ दर्द की कैफियत में कहकर रुख फेर गए। सानिया ने एक भाई के लिए दूसरे भाई के कर्ब को देखा तो इसी ज़मन में यह दावत रख ली कि शायद मिल बैठने से दूरियों में कमी आ जाए। हादी और सोनिया तो आ गए थे, लेकिन इन दोनों के अंदाज काफ़ी बदले बदले लग रहे थे। सोनिया ने सबके सामने अलीहा तक को नहीं बख्शा, तब ही सानिया इसकी मदद को आई, लेकिन सोनिया को बेहद नागवार गुजरा। लड़की ज़ात है भाभी बेगम, अपने घर में रहने की आदत डाले तो ही अच्छा है। भले हमारे घरों में दीवार नहीं, इसका ये मतलब तो नहीं कि फूलों की बाढ़ फलांग कर दिन में 10 बार यहाँ के चक्कर लगाती रहे। कल को इसकी शादी भी करनी है हमने, लड़के वाले देखेंगे तो क्या सोचेंगे। भले सगे ताया का घर है, मगर माँ बाप का तो नहीं। सोनिया ने जिस तरह घेर कर आग लगाई थी, इस पर सवाए हादी साहब के सब ही अपनी अपनी जगह ठिठक कर सोनिया को देखने लगे। अलीहा हादी को ये बेवक्त की रागनी फजूल लगी तो गाजी और शमील को इनका अंदाज बहुत कुछ वाजे करता चला गया। ससुराल, सोनिया, अगर तुम्हें याद हो तो हमने हमेशा से ये ही कहा है कि अलीहा मेरे शमील की है। क्यों हादी, तुम तो गवाह हो ना। सानिया छंबे का इजहार कर गई। हादी को मुखातिब करके तो वो नजरें चुराने लगे। शमील का सर बेसाख्ता झुक गया। अलीहा को भी माँ की बात कुछ पल्ले नहीं पड़ी। भाभी बेगम, बेशक आप लोगों ने कई बार अंदिया जाहिर किया, लेकिन आप सब लोग गवाह हैं कि हमने कभी हामी नहीं भरी। हमेशा यही कहा कि अभी मुनासिब वक्त नहीं है। सोनिया के एकदम से बोलने पर शमील के अंदर खतरे की घंटी बजी। अलीहा भी आंखें फाड़े सोनिया के अंदाज मुलाहिजा कर रही थी। गाजी साहब को जाने क्यों किसी बहुत बड़ी गड़बड़ का आसार नजर आने लगा। रह गए हादी साहब, तो ना तो वो 3 में थे ना 13 में। ठीक है, इस वक्त बच्चे पढ़ रहे थे, अब तो खैर से दोनों फारिग हैं। अलीहा की ग्रेजुएशन का रिजल्ट आ जाए तो वो भले आगे पढ़ती रहे। रिश्ते शादी के बाद हमें क्या एतराज़ होगा, अब तो उम्र भी मुनासिब है दोनों की। सानिया ने बात आगे बढ़ाई तो सोनिया का मुंह कड़वा हो गया। तमाम वालिदैन चाहते हैं कि इनकी बेटी जहाँ जाए राज करे, खूब से खूब तर की तलाश में लगे रहते हैं। अलीहा मेरी इकलौती औलाद है, बतौर माँ मैंने भी ये तलाश जारी रखी हुई थी और अब इरादा अलीहा की शादी अपने भांजे अवैस से करने का है। माशाल्लाह अमेरिका से आया है, डॉलर्स में खेल रहा है, जबकि शमील की तो अभी कोई नौकरी भी नहीं है। बड़े आराम से सोर फोंक कर आखिर में इनका लहजा इस्तेहज़ाया हो गया। अब हर कोई अपनी जगह हक तक रह गया, जहाँ तक कि हादी साहब भी। इन्हें इतनी खबर तो थी कि सोनिया का इरादा शमील को दामाद बनाने का कतन नहीं है, मगर वो अवैस के लिए सोच रही हैं, वो भी इस बात से अनजान थे। मैं अवैस से शादी नहीं करूंगी। अलीहा हादी का फिशार खून बुलंद होने लगा। फैसला तुम्हारा नहीं मेरा चलेगा। अब तुम किसी टटपुंजिये को मेरे सामने ला कर खड़ा कर दोगी तो क्या मैं तुम्हें कुएं में छलांग लगाने दूंगी। जो दूसरे के घर में बैठकर जहाँ कोई भी तमाशा करने की ज़रूरत नहीं। घर जाओ, मैं आकर बात करती हूँ तुमसे। सोनिया का बस नहीं चल रहा था इनकार पर अलीहा को धनक कर रख दें। इनके तंज करने पर सानिया अपनी जगह साकित हो गई। वहीं शमील का मुंह सुर्ख हो गया। टटपुंजिया, इसे ही तो कहा गया था। आप क्या अगली सदी में बात करेंगे? वो बात करें जिसके लिए हम आए हैं। यहाँ तो सब जाने कौन कौन सी उम्मीदें पाले बैठे हैं। हकीकतन इनकी जुबान के आगे खंदक थी। हादी साहब को डांट पिलाकर आखिर में वो बुड़बुड़ा कर रह गई, लेकिन आवाज़ इतनी ज़रूर रखी थी कि मकीन भी सुन लें। सबको इनके अंदाज पर अफसोस हुआ। माँ के रवैये से शर्मिंदा अलीहा, सानिया, शमील और गाजी साहब के चेहरे देखने लगी। तीनों ही समझदार और दरगुजर करने वाले थे, वरना जिस तरह सोनिया कमर कस कर आई थी, इन सब की जगह कोई और होता तो अब तक एक महाज खुल चुका होता। अभी सब ही समझ नहीं पाए थे कि सोनिया की याद दहानी पर हादी साहब को गला खनकार कर बोलने के लिए पर तोलते देखकर सब अजीब से एहसासात में घिर गए कि अब जाने कौन सा अहम ऐलान करना मकसूद था। अलीहा हादी भी चौंक गई। सोनिया किस बात की तरफ इशारा कर गई थी? भाई साहब, महंगाई दिन ब दिन बढ़ रही है, कब तक इस छोटे से घर में रहेंगे? आपका तो खैर से बेटा है, लेकिन मुझे बेटी की शादी के लिए पैसे जोड़ने हैं, इसलिए मेरी ख्वाहिश है कि अब हम कारोबार का बंटवारा कर दें। बिल्ली थैले से बाहर आ गई थी। गाजी साहब खामोशी से भाई के रंग देख रहे थे। आसार तो एक माह पहले से ही रोनमा होना शुरू हो गए थे। आज रंग पक्का चढ़ गया था।
علیحہ ہادی دکھ اور افسوس سے ماں باپ کے چہرے دیکھ رہی تھی تو دوسری طرف ثانیہ اور غازی کے چہرے پر درد کی کیفیت دیکھ کر اسے رونا آ گیا۔ ہاں، شمیل اب تک خود کو سنبھال چکا تھا۔ سونیا کو پہچان تو وہ بہت پہلے گیا تھا، بس کھل کر وہ اب سامنے آئی تھی۔ ابھی تو دل کی بساط الٹنے کی خبر سنی تھی، اس پر افسوس بھی نہ کر سکا کہ رشتوں کی بنیاد ہلنے لگی۔ صبح سے ہی اسٹور کو بیچنے کی کرتا ہوں، پھر الگ الگ کاروبار۔ ہادی صاحب آرام سے گویا ہوئے تھے، مگر غازی صاحب نے سرد سے ان کی بات کاٹی۔ یہ گھر اور کاروبار ابا مرحوم نے ہم دونوں بھائیوں کے نام کیا تھا کہ ہم ہمیشہ ساتھ کاروبار کریں اور ایک دوسرے کے قریب رہیں، لیکن اگر تمہیں یہ گھر چھوٹا لگنے لگا ہے تو بھلے تم 360 گز کا گھر لو۔ میرے پاس خریدنے کی اوقات ہوئی تو تم سے تمہارا گھر خرید لوں گا کہ یہ میرے ابا مرحوم کی نشانی ہے۔ ان کی حق حلال کے چونے اور اینٹوں سے بنا ہے۔ مزدوروں کے ساتھ اپنا پسینہ بہا کر میرے ابا مرحوم نے جس گھر کی بنیاد ڈالی، اسے غیروں کے ہاتھ میں جاتے نہیں دیکھ سکتا۔ اور رہی بات کاروبار میں بٹوارے کی، میں یہ بھی نہیں چاہوں گا کہ کاروبار میں بٹوارا ہو یا اسٹور بکے۔ اس کی اجازت میں تمہیں نہیں دوں گا کہ تم ہمارے ابا کی نشانیوں کو ختم کرو۔ ہاں، اس کاروبار کو بکھیرنے سے بچانے کے لیے دستبردار ضرور ہو سکتا ہوں۔ اب بچے تم بھی نہیں رہے جو نا واقف ہو کہ کاروبار راتوں رات کھڑا نہیں ہوتا۔ ہادی صاحب کی بات کاٹ کر وہ بولنا شروع ہوئے تو کئی جگہ ان کی آواز لڑکھڑائی، کئی جگہ رکے۔ والد محترم کا تذکرہ جہاں گلوگرل لہجے میں کیا، وہیں چھوٹے بھائی کی طوطا چشمی پر دل نوحہ کنا تھا، مگر انہوں نے بات مکمل کر کے دم لیا۔ ان کی گفتگو کے دوران سونیا کو لگا کہ وہ انکاری ہوں گے، اڑ جائیں گے، مگر آخر میں انہوں نے جس طرح دستبرداری کا اعلان کیا، اس پر انہیں گو نہ گو خوشی ہوئی۔ پورے کا پورا کاروبار ان کا! واہ! کاروبار سے دستبرداری کے بعد پھر آپ کیا کریں گے بھائی صاحب؟ ہادی صاحب کی رگوں میں شاید اب بھی خون جوش مار رہا تھا۔ ان کی فکر مندی پر غازی صاحب استہزائیہ انداز میں مسکرائے۔ کر لوں گا کچھ نہ کچھ، کوئی چھوٹی موٹی نوکری۔ نہیں، میں کاروبار میں سے حصہ نکال کر آپ کو دوں گا۔ ہادی صاحب اڑے رہے۔ سونیا نے گھور کر دیکھا، مگر وہ ان کی طرف متوجہ نہیں تھے۔ اس کی ضرورت نہیں ہے چچا جان، بابا کا بیٹا ابھی زندہ ہے۔ نوکری کیا، اب انہیں کاروبار کی الجھنوں میں بھی پڑنے کی ضرورت نہیں۔ اب یہ گھر میں آرام کریں گے، گھومیں گے پھریں گے، دوستوں میں جائیں گے۔ دوران تعلیم ہی میں نے پارٹنرشپ پر گڈز کا بزنس شروع کیا تھا۔ آپ کے بھائی کا بیٹا بھلے ہی ٹٹ پونجا ہو، مگر آنے والے دنوں میں نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ ثانیہ اور غازی صاحب کی اعلیٰ تربیت ہی تھی جو وہ کافی دیر سے چپ کر کے ساری بکواس ملاحظہ کر رہا تھا، لیکن جب بولنا شروع ہوا تو حد ادب کو ملحوظ خاطر رکھ کر اس نے شاید کوئی دھماکہ کر دیا۔ سونیا نخوت سے اسے گھورنے لگی، سمجھ گئیں کہ در پردہ انہیں جواب دیا گیا ہے۔ جب معاملہ خوش اسلوبی سے طے ہو گیا تو بیٹھنا کس بات کے لیے؟ چلیں اٹھیں، اللہ حافظ سب کو۔ علیحہ، گھر چلو۔ سونیا بڑے تمطراق سے اٹھی۔ ہادی صاحب کو اٹھنے کا کہہ کر علیحہ کو بازو سے پکڑ کر آگے کرتی اللہ حافظ کر گئیں تو سب ان کے انداز دیکھتے رہ گئے۔ علیحہ اس وقت جانا نہیں چاہ رہی تھی، لیکن سونیا جس طرح بازو دبوچے اسے چلنے کو کہہ رہی تھی، کچھ بعید نہ تھا زور آزمائی پر ایک آدھ تھپڑ ہی جڑ دیتی۔ شمیل غازی نے چلے جانے کا اشارہ کیا تو وہ جھڑک کر ہاتھ چھڑواتی ان سے آگے چلی گئی۔ سونیا نے مروتاً بھی ثانیہ سے ہاتھ ملانا گوارا نہ کیا۔ وہ تینوں اپنی اپنی جگہ ساکت بیٹھے تھے۔ وہ سب سونامی کی طرح آ کر گزر گئے اور پیچھے دکھی چہرے چھوڑ گئے۔ غازی صاحب ایک دم چپ سے ہو گئے۔ شمیل کو بے حد دکھ ہو رہا تھا۔ ان کی حالت دیکھ کر لگ رہا تھا کہ کسی بھی پل ان کا ضبط جواب دے جائے گا اور وہ رو پڑیں گے۔ سگے بھائی سے ملنے والے جھٹکے نے انہیں توڑ کر رکھ دیا۔ بابا، آپ پریشان نہ ہوں، میں نے چند ماہ پہلے ہی بزنس شروع کر دیا تھا۔ عرصے سے چھوٹی موٹی انویسٹمنٹ کرتا رہا اور ان ہی کا پروفٹ بزنس میں لگایا۔ اللہ کا شکر ہے اچھا کام چل رہا ہے۔ آپ لوگوں کو اس وقت اطلاع دینے کا ارادہ تھا جب تھوڑا اسٹیبلش ہو جاتا، لیکن ابھی اچانک منہ سے نکل گیا۔ سوری بابا، میں نے آپ لوگوں سے چھپایا، صرف اس ڈر سے کہ بزنس ڈوب گیا تو شرمندگی ہوگی۔ وہ سچائی سے اعتراف کر گیا تو غازی صاحب ہولے سے مسکرائے۔ اللہ پر توکل رکھو، وہ تمہیں کامیاب کرے گا۔ دعائیہ انداز میں وہ باپ سے لگ گیا۔ بابا، آپ کسی چیز کو دل پر نہ لیں، بے فکر سے رہیں، اب سے کمانے کی ذمہ داری میری۔ ماما، آپ بھی پریشان نہ ہوں۔ دونوں کے بجھے چہرے اسے دکھ دے رہے تھے۔ اور علیحہ؟ ثانیہ کی دکھی آواز بمشکل نکلی۔ ایک پل کو شمیل غازی کی دھڑکنیں بھی رک گئیں۔ سونیا کس کروفر سے اویس سے شادی کی بات کر گئی تھی؟ پیسوں کی جنگ تو وہ محنت سے جیت سکتا تھا، لیکن محبت؟ اس کے سامنے بہت بڑا سوالیہ نشان آ گیا۔ اگر آپ کے نصیب میں بہو لکھی ہوئی تو وہی بنے گی، ورنہ کوئی اور نہیں۔ حتمی لہجے پر ثانیہ چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ اس کے چہرے پر سختی در آئی تھی۔ ثانیہ سوچ رہی تھی کہ ایسا کیا ہوا ہے سونیا کے اندر اتنی نفرت، وہ جو ہم سب کو اپنا دشمن سمجھتی ہے۔ دو دلہنیں فطری شرم و حیا کے لبادے میں جھپی چھپی بیٹھی تھیں۔ گھر عورتوں بچوں سے بھرا ہوا تھا۔ دلہن دیکھنے کے شوق میں جیسے اہل محلہ امٹ آیا۔
सानिया तो कल भी ये वक्त भुगता चुकी थी, इसलिए कदरे मुतमईन थी। जबकि सोनिया की ससुराल में पहली सुबह थी। ताजवर बेगम ने एक दिन के फर्क से 2 बहुएं उतारी थीं और कल दोनों के वलीमे की तकरीब थी। वही ताजवर, तुम्हारी बड़ी बहू को देख कर गई तो दिल में छोटी बहू को देखने की ख्वाहिश जागी, इसलिए चली आई। देख लो दोनों बहुओं को। ताजवर ने खुश इखलाकी से मोहल्ले वाली को कुर्सी पेश की। वो दोनों हॉल वाले रूम में दुल्हन बनी बैठी थीं। नाश्ते के फौरन बाद ताजवर की हदायत पर लड़कियों ने दोनों को तैयार कर दिया था कि दुल्हन देखने को लोग आने लगेंगे, और वही हुआ। अभी दोनों तैयार होकर एक मर्तबा फिर अरूसी जोड़ा पहनकर बैठी ही थी कि लोगों का तांता बन गया। चूंकि ताजवर और नज़ीर साहब का हल्का अहबाब खासा वसी था, शोहरत अच्छी थी, इसलिए लोगों को बहुएं देखने का शौक खींच ला रहा था। देख रही हूँ आपा, बहुएं तो माशाल्लाह दोनों ही बेहद अच्छी लाई हो, लेकिन बड़ी के चेहरे पर नमक ज़रा ज़्यादा है, नक्श भी खड़े खड़े हैं। मोहल्ले वाली ने बेलाग तबसरा किया और बला की खुद परस्त सोनिया को इनका जुमला काटने की तरह चुभा। इसने बेसख्ता गर्दन घुमा कर साथ बैठी सानिया को देखा। अपनी तारीफ पर कतई नज़र वो साबका अंदाज से बैठी थी, कोई तफाकुर का रंग नहीं था। खूबसूरत तो सोनिया भी थी, मगर सानिया के आगे मध्यम पड़ गई। ताजवर ने मोहल्ले वाली को मुनासिब जवाब दिया कि अपनी जगह दोनों प्यारी हैं, लेकिन सोनिया के दिल में बाल आ गया। हर किसी की आमद पर सोनिया के कान खड़े होने लगे। ऐसी और इस जैसी खुसर पुसर सोनिया के जहन ने महफूज कर ली और हर बारिश का जी चाहता कि कहने वाली को धक्के देकर कमरे से निकाल दे, लेकिन दुल्हनापे की राज रखे बैठी जब्त करती रही। अगले रोज़ वलीमे की तकरीब थी। इस वक्त शाजो नादिर ही ज़्यादा पार्लर थे। फिर भी ताजवर ने दोनों बहुओं का मेकअप पार्लर वाली से करवाया। सोनिया जब तक तैयार होती रही, इसकी निगाह सानिया पर जमी रही और वो पार्लर वाली के काम में नुक्स निकालती रही। मुझे वही लिपस्टिक लगाइए जो आपकी बहन भाभी बेगम को लगा रही है। ब्लश ऑन हल्का है, भाभी की तरह डार्क करें। अब के ब्यूटिशियन भी झुंझला गई। सोनिया की रोक टोक इसके काम में खलल डाल रही थी और बजाय अच्छा होने के काम बुरा हो रहा था। ऐसा करें, आप अपनी बहन को मेरे पास भेज दें और आप जाकर भाभी बेगम को तैयार करें। देखें आपकी बहन ने कितना अच्छा हेयर स्टाइल बनाया है भाभी बेगम का, जबकि मेरा घोंसला बना दिया। सोनिया एक दिन की दुल्हनापे को फरमोश के ब्यूटिशियन को सुनाकर अपने जूड़े की पिन्ने निकालने लगी। मेकअप से हम आपके नकूश रंग को उभारते हैं, प्लास्टिक सर्जरी नहीं कर सकते। मेरे काम को बुरा कहने के बजाय आपको अपने नकूश और रंग अपनी भाभी बेगम जैसे करवा कराना चाहिए थे। इतनी मेहनत से बनाए बाल बिगाड़ते देकर ब्यूटिशियन भी तप गई। झुंझला कर सुनाती अपनी बहन को जाकर कहने लगी कि भाभी की नेल पेंट लगाते वो सोनिया को देखने लगी। इसे अपनी शोहरत बचाना थी। तब ही नेल पेंट पकड़कर खुश इखलाकी की मुस्कुराहट सजा कर इस तक आ गई। फिर ब्यूटिशियन ने लाख जतन करके इसका मूड ठीक करने को बाल बनाए, लिपस्टिक चेंज की, ब्लशर डार्क किए, मगर सोनिया अब भी गैर मुतमईन थी। मैं भाभी बेगम से ज़्यादा अच्छी लग रही हूँ ना? तैयार होने के बाद घूम घूम कर खुद को हर एंगल से देखती वो चुपके से दरियाफ्त कर रही थी। मैम, मुआवजना एक जैसी चीज़ों का होता है तो इसमें भी फ़र्क होता है। फिर आप दोनों तो अलग अलग हस्तियां हैं, एक दूसरे से मुआवजना कैसे हो सकता है? कुछ चीज़ें आप में अच्छी हैं तो कुछ आपकी भाभी बेगम में। ब्यूटिशियन समझदार और नर्म स्वभाव की थी। इसका रोज़ का काम था लोगों को समझाना संवारना। सोनिया की फितरत को वो अच्छे से समझ गई। तब ही तदबीर से जवाब देकर इसे इस मुकाबलेबाजी से दूर रखने की कोशिश करते इसका जहन साफ करने की कोशिश की, मगर सोनिया का ध्यान इस बात पर था कि सानिया का दुपट्टा जिस तरह सेट हुआ था इसका नहीं। दोनों बहुत प्यारी लग रही हैं, मगर बड़ी के चेहरे पर यह जो मलाहत, मासूमियत और भोलापन है वो इसे मज़ीद हसीन बना रहा है। स्टेज पर चढ़ी चची सास ने जब अपने ख्यालात का इजहार किया तो सोनिया जल कर भस्म हो गई। पार्लर में सारी सरदर्दी बेकार गई। फिर ऐसे कितने मौके आए जब हर बात पर दोनों का मुआवजा होने लगा। खीर की रस्म हुई तो सानिया की तारीफ ज़्यादा हो गई कि सोनिया की खीर में चीनी ज़्यादा डली के मीठी गिर गई। दिन आगे बढ़े तो घर में सानिया की वाह वाह होने लगी। भाई बड़ी बहू बड़ी सहर अंगेज और नमाज की पाबंद है। फजर पढ़कर पहले मैं बैठा रहता था कि कब तुम उठो और मुझे चाय बना कर दो, लेकिन मेरी बहू खुद नमाज पढ़कर हम दोनों के लिए नाश्ता बना लेती है तो हम दोनों बाप बेटी सुबह सुबह नाश्ता करते हैं। देख लो, अब मैं तुम्हें भी तंग नहीं करता। नज़ीर साहब ताजवर को छेड़ रहे थे। हाँ तो अच्छा है ना, बहू के हाथ का नाश्ता करें। कब तक मुझ बुढ़ी से सुबह सुबह बैठ की क्यास लगाए रखेंगे? ताजवर बेगम ने मुस्कुराते हुए सीढ़ी के सफ़र को जवाब दिया।
دیکھا بیٹا، کتنی سیانی ساس ہے تمہاری، کیسے اپنی ذمہ داری تمہارے سر ڈال کر خود کو آزاد کروا گئی۔ نذیر صاحب ثانیہ کو ہم نواب بنائے تاجور کو چھیڑ رہے تھے۔ ثانیہ دھیمی مسکان سجائے چاول صاف کر رہی تھی کہ دن کے کھانے کی تیاری وہ جلدی شروع کر دیتی۔ اچھا ہے نا بابا، اب سے ہم آپ کی بیٹیاں ہیں، ہم آپ کا خیال نہیں رکھیں گے تو کون رکھے گا؟ ثانیہ نرمی سے کہہ گئی۔ خوش رہو، سدا سہاگن رہو میری بچی۔ دونوں صدقے دل سے دعا دے رہے تھے، گو کہ سونیا کی برائی کوئی نہیں کرتا تھا، مگر ساری گفتگو سنتی سونیا کا دل جل کر خاک ہو گیا۔ اس نے چپکے سے گھڑی کو دیکھا، جہاں دن کے 11 بج رہے تھے۔ اٹھ گئی؟ ٹھہرو، میں تمہارے لیے ناشتہ بناتی ہوں۔ ثانیہ چاول بھگونے کچن میں آئی تھی۔ سونیا کو کچن میں دیکھ کر تھال ایک طرف رکھ کر ناشتہ بنانے کی تیاری کرنے لگی۔ ناشتہ میں خود بنا لوں گی، لیکن صبح صبح جو پکوان آپ چڑھا دیتی ہیں ان سے چولہا فری ملے تب نا۔ سونیا نے اب زبان کھولنا شروع کر دیا تھا۔ ثانیہ ان کے لہجے پر چونک گئی۔ دن کے کھانے کی تیاری جلدی اس لیے کرتی ہوں کہ اسٹور پر کھانا بھیجنا ہوتا ہے، دوسرے چولہے پر قوربہ بن رہا ہے، میں چاول بعد میں بنا لوں گی، پہلے تمہارے لیے ناشتہ بنا دیتی ہوں۔ ثانیہ نے زبان کی تیزی دکھائے بنا چاولوں کے لیے ابلتا پانی چولہے سے اتار کر ایک طرف رکھ دیا تو سونیا منہ ٹیڑھا کر کے کمرے میں چلی گئی۔ سب ہی دونوں کا خیال رکھتے تھے۔ ثانیہ اپنی نرم مزاجی اور اچھی عادت کے باعث جلد ہی سب کی پسندیدہ بن گئی۔ گھر کی ذمہ داریاں خوش اسلوبی سے نبھانے لگی تو ان کی واہ واہ سونیا کو کھٹکنے لگی۔ ثانیہ کو ذلیل کروانے کے لیے الٹی سیدھی حرکتیں کرنے لگی۔ ثانیہ کھانا بنا کر نکلتی تو مٹھی بھر کر نمک کھانے میں ڈال کر چپکے سے نکل جاتی، کبھی سالن میں مرچیں جھونک دیتی اور ثانیہ پریشان سب سے معذرت کرتی۔ اتفاق سے تاجور بیگم نے سونیا کو یہ حرکت کرتے دیکھا تو انہیں بھی سمجھ آ گیا کہ ثانیہ کے کام اچانک خراب کیسے ہونے لگے، کہ وہ بد دل ہو کر کھانا پکانے سے ڈرنے لگی تھی۔ انہوں نے خاموشی سے شوہر سے ذکر کیا۔ دونوں ہی سونیا کے رنگ ڈھنگ جان گئے تھے، اس لیے دونوں میں طے پایا کہ گھر کے بیچ پھولوں کی باڑ کر کے ایک طرف ہادی کو شفٹ کر دیا جائے اور دوسری طرف غازی کو۔ بیٹوں نے سنا تو بہت پریشان ہوئے، مگر نذیر اور تاجور کی دانائی کام آئی کہ گھر میں فساد برپا ہونے سے پہلے انہوں نے سدے باب کر دیا۔ خود وہ دونوں ثانیہ اور غازی کے ساتھ رہنے لگے کہ دونوں نے خواہش ظاہر کی تھی کہ وہ ان کی طرف رہیں۔ تمہارے ماں باپ کو تم سے نہیں، بھائی اور بھابھی بیگم سے زیادہ محبت ہے، دیکھ لو ان کے پاس رہتے ہیں۔ سونیا نے ہادی کے کان بھرنا چاہے۔ اچھا ہی ہے نا جو وہاں ہیں، کیونکہ بھابھی بیگم جتنی خدمت دونوں کی کرتی ہیں تم نہیں کر سکتی، یہ تو تمہارے حق میں اچھا ہے۔ ساس سسر کی ذمہ داری نہیں ملی۔ ہادی سائڈ لے کر روشن پہلو دکھا گئے تو وہ گھوٹ کر رہ گئی۔ دونوں کی شادی ساتھ ہوئی تھی۔ سونیا چاہتی تھی کہ پہلی ان کی گود بھرے، اس لیے وہ ڈاکٹر کے ساتھ دوا تعویذ کے لیے بھی پھیرے لگانے لگی، مگر ثانیہ کی گود ہری ہونے کی خبر نے ان کے ارمانوں پر اوس گرا دی۔ ان کی پہلی اولاد آئی تو گھر کی بڑی بہو کے ناطے اسے خاص اہمیت دی جاتی، مگر یہاں بھی ثانیہ بازی ہار گئی، اور جب ان کی گود میں شمیل غازی آیا تو سونیا نے تعویذ گنڈوں میں مزید تیزی کر دی۔ ڈاکٹری نسخوں کی لائن لگ گئی، مگر ان سب کے باوجود خوشخبری ملنے میں اسے 2 سال لگ گئے۔ خبر ملنا تھی کہ وہ چھوئی موئی بن گئی، پیر پلنگ سے نیچے نہ رکھنے لگی۔ تب تاجور ان کی دیکھ بھال کے لیے صبح سے رات تک موجود رہتی۔ ثانیہ بھی چھوٹے شمیل کو اٹھا کر ان کی ہانڈی روٹی کر دیتی، مگر ان سب کی محبتوں کو محسوس کرنے کے بجائے وہ مقابلے بازی کی فضا کو برقرار رکھتے دعا گو تھیں کہ اس کی پہلوٹی کی اولاد لڑکا ہو، تاکہ ثانیہ اکیلے ہی رانی بنی نہ بیٹھی رہے۔ شمیل غازی 3 سال کا ہوا تو اس کے ارمانوں کو خاک میں ملا کر علیحہ ہادی دنیا میں آ گئی۔ بھائی اب ہم دونوں بڈھے بڑھیا چین سے مر سکیں گے، اللہ نے ہمیں پوتا پوتی دونوں دکھا دیے۔ نذیر اور تاجور علیحہ کی آمد پر بے حد خوش تھے، لیکن سونیا کو یہاں بھی اپنی ہار ہی نظر آ رہی تھی، اور یہ مقابلے بازی بڑھتے بڑھتے اس حد تک آ گئی کہ سونیا کی رگیں تک نیلی ہو گئی۔ ان کی نفرت سے قطع نظر علیحہ ہادی جیسے جیسے بڑی ہو رہی تھی، اسے ثانیہ سے زیادہ لگاؤ محسوس ہو رہا تھا، اور پھر شمیل تھا جو اسے چپکے چپکے دیکھا کرتا۔ ایک دن اسے اپنی کسی کزن سے بات کرتا دیکھ کر علیحہ نے کالر سے پکڑ کر سامنے کیا۔ آئندہ ریما سے بات مت کرنا، مجھے پسند نہیں، دھونس سے کہا گیا۔ تمہیں کیوں نہیں پسند؟ وہ لب دبائے معصوم بن کر پوچھ رہا تھا۔ میں نے کہہ دیا نا، حتمی انداز تھا۔ ایک شرط پر مانوں گا۔ وہ سودے بازی پر اتر آیا۔ پہلے وعدہ کرو تم بھی کسی لڑکے سے بات نہیں کرو گی سوائے میرے، کیونکہ مجھے بھی برداشت نہیں کہ تم کسی اور سے بات کرو، تم صرف میری ہو۔ یہ اظہار اتنی بے اختیاری میں ہوا کہ دونوں ہی حیران رہ گئے۔ نذیر اور تاجور بیگم تو ابدی سفر کو روانہ ہو گئے تھے، لیکن ان دونوں کے بیٹوں کو تلقین تھی کہ ایک دوسرے کا ہاتھ نہ چھوڑنا، مگر سونیا کی کوششیں بالآخر عرصہ بعد رنگ لے آئی تھیں، ساتھ چھوٹنے لگا تھا۔ اگلے دن کا سورج طلوع ہو گیا۔ ہادی صاحب اسٹور پر چلے گئے۔ انہیں اکیلے آتے دیکھ کر ورکرز نے حیرانی کا احساس کرتے غازی صاحب کی طبیعت کے متعلق تشویش سے پوچھا۔ ساتھ آنے کی دونوں بھائیوں کی برسوں پرانی عادت تھی۔ پہلے وہ بڑے بھائی کی بائک کے پیچھے بیٹھ کر اسٹور جاتے
تو اب گاڑی میں ان کے ساتھ، لیکن آج اکیلے ڈرائیو کرتے انہیں خود عجیب سا لگا۔ اب سے بھائی صاحب نہیں آئیں گے، انہوں نے اطلاع دی۔ ان سے محبت کرنے والوں نے استفسار کیا تو ہادی صاحب نے انہیں جھڑک کر کام پر توجہ دینے کا لیکچر دیا۔ ملازم لوگ کیا کہتے، کام کرنے لگے، لیکن ہادی صاحب کے اندر ایک بے چینی در آئی۔ نظر بار بار بھائی صاحب کی خالی جگہ پر جا رہی تھی اور اسٹور پر ان کے نہ ہونے سے کیا تبدیلی رونما ہوئی یہ بھی جلد ان پر کھلنے لگا۔ بظاہر یہ ہی لگتا کہ وہ کیش کاؤنٹر پر بیٹھے ہیں، مگر ان کے اعلیٰ اخلاق کے باعث ہر ملازم ان کی بات پر سر خم کرتا۔ وہ کبھی جھڑک کر بات نہیں کرتے تھے، جبکہ ہادی صاحب جلدی غصے میں آ کر ملازم پر برسنے لگے تھے، جس سے ملازم کی عزت نفس پر چوٹ انہیں بددل کر دیتی۔ مگر غازی صاحب کے ہونے کے باعث وہ ملازم کو بہلا کر درگزر کرنے کا مشورہ دیتے۔ انہیں خبر تھی کہ کاروبار کس سرد و گرم سے چلتا ہے، اگر دونوں ہی گرم ہو جاتے تو ملازم نہ ٹکتے۔ غازی صاحب اسٹور نہیں جا رہے، اس بات کی سب سے زیادہ خوشی سونیا کو ہو رہی تھی۔ علیحہ ہادی کو دی گئی دھمکی پر انہوں نے عملاً بھی قدم اٹھایا اور پھولوں کی باڑ کے پاس 5 فٹ کی دیوار کھڑی کروا دی۔ ہادی صاحب نے بولنا چاہا تو انہیں سخت جملہ سننا پڑا۔ انہوں نے دیوار تو اونچی کر دی تھی، مگر شاید بھول گئی تھیں کہ علیحہ کے کمرے کی کھڑکی ثانیہ کے گھر کے لاؤنج میں کھلتی ہے۔ سونیا مطمئن تھی کہ علیحہ ان سے ناراض ضرور تھی، مگر ثانیہ کی طرف جانے کا نام نہیں لے رہی تھی، بس سارا وقت اپنے کمرے میں گزارتی۔ شمیل گھر کی تمام لائٹس آف کر کے آخر میں لاؤنج کی لائٹ آف کرنے آیا جب اسے کھڑکی پر آہٹ محسوس ہوئی۔ چونکہ کھڑکی کافی اونچی تھی، اس لیے اسے چھلانگ لگانے میں دقت ہوئی۔ اس وقت وہ بے چارگی سے کھڑکی پر بیٹھی چھلانگ لگانے سے پہلے چپلیں نیچے پھینک رہی تھی تاکہ چھلانگ لگانے میں آسانی ہو۔ تب اس کی نظر شمیل غازی پر پڑی، جو تحیر سے انگلی لبوں پر رکھے اسے کھڑکی سے پیر لٹکائے دیکھ رہا تھا۔ کھڑے شکل کیا دیکھ رہے ہو، ہاتھ دو تاکہ میں چھلانگ تو لگاؤں۔ رات کے اندھیرے میں کھڑکی پر بیٹھی وہ باتیں سنا رہی تھی۔ کوئی اور ہوتا تو خوب چھیڑتا، مگر حالات جس نہج پر تیزی سے جا رہے تھے اس نے لبوں سے مسکراہٹ بھی چھین لی تھی۔ وہ دن کا نکلا رات کو لوٹا تھا۔ سونیا کے لفظوں نے دن رات محنت کرنے پر مجبور کر دیا۔ بنا کچھ کہے صوفہ کھڑکی کے نیچے دھکیل کر اس نے ہاتھ بھی آگے بڑھا دیا، جس کے باعث اس کا ہاتھ تھامے وہ بآسانی پہلے صوفے پر پھر لاؤنج میں قدم رکھ چکی تھی۔ تھینک یو، اب اس صوفے کو ہٹانا مت یہاں سے، ورنہ چھلانگ لگا لگا کر میرے پیر میں موچ آ جائے گی۔ پیروں میں چپل ڈالتی وہ ہاتھ پکڑے کھڑی تھی۔ اتنی رات گئے، اس طرح نہ آیا کرو، چچی جان نے دیکھ لیا تو پھر تمہاری خیر نہیں ہوگی۔ وہ شاید ابھی اس کھڑکی کو فراموش کر گئی تھی، جس دن یاد آیا اسے بھی چنوا دیں گی۔ وہ سمجھانے لگا، چنوا کے دیکھیں، پھر میں نے بھی اینٹیں ہلا دینی ہیں اس گھر کی۔ وہ جذباتی ہوئی۔ بری بات، وہ سرزنش کرنے لگا، اور رات کی بھی تم نے خوب کہی۔ 2 دن سے دن کو ہی تائی جان اور تایا جان سے مل کر جا رہی ہوں، تم ہوتے ہی نہیں۔ اب تم سے ملنا ہے تو کیا کروں؟ منہ بسور کر کہتی سنجیدہ نگاہیں اس پر جما گئی۔ اسکائی بلو کلر کے سوٹ میں شفون دوپٹہ لیے کھلے بالوں کے حالے میں وہ خاصی دل فریب لگ رہی تھی۔ او ہو، تو محترمہ بطور خاص چوری چوری مجھ سے ملنے آئی ہیں؟ اس کی اداسی دور کرنے کو وہ شوخی سے کہہ گیا۔ آنے والا وقت جانے کیا لے کر آتا، اس وقت اس پل کو تو خوشگوار بنا سکتے ہیں۔ ہاں تو ہیر جولیٹ سونی لیلا سے کم مجھے بھی مشکلات نہیں، گھڑے پر نہ سہی، کھڑکی سے چھلانگ لگا کر ملنے تو آ رہی ہوں نا۔ وہ اس کے انداز سے رج کر محظوظ ہوا۔ پہلے پوچھ تو لو، میں تمہارا رانجھا، رومیو، ماہیوال یا مجنو بننے کو تیار بھی ہوں یا نہیں؟ وہ چھیڑنے لگا، نہ کر کے تو دکھاؤ، تم پر جان وار سکتی ہوں تو تمہاری جان لے بھی سکتی ہوں۔ دھمکانے لگی، اتنی رات کو تم مجھے دھمکانے آئی ہو؟ پھر تو مجھے ڈرنا چاہیے کہ تم جیسی جنونی لڑکی سے۔ وہ مسکرایا، ایک مان، ایک سکون اندر اتر گیا اس کے انداز پر، ورنہ تو ایک بے کلی سی چھائی ہوئی تھی۔ ہاں تو ڈرو۔ شانے بے نیازی سے کندھے اچکا کر اپنے ہاتھ اس کے ہاتھ میں دیکھے۔ میں اتر کر زمین پر کھڑی ہوں، اب ہاتھ چھوڑنے کا تکلف کر لیں۔ چھوڑنے کے لیے تھوڑی نہ پکڑا ہے۔ اسے جتاتا وہ ہاتھ تھامے سیڑھیوں کے سٹیپ پر بیٹھ گیا۔ وہ بھی ساتھ بیٹھ گئی۔ اداس ہو؟ اس کی طرف سے خاموشی رہی تو علیحہ کو بے چینی ہونے لگی۔ شمیل غازی کی نظریں پھولوں کی باڑ کے ساتھ اٹھی دیوار پر تھیں۔ کتنی دوریاں آ گئی ہیں، کیسے ٹھیک ہوگا سب کچھ؟ انداز پر سوچ تھا۔ ہو جائے گا ٹھیک، اور نہ بھی ہوا تو وہ نہیں ہوگا جو ماما چاہتی ہیں۔ علیحہ ہادی کا انداز قطعیت لیے ہوئے تھا۔ میں ساری زندگی حالات کے بہتر ہونے کا انتظار کر سکتا ہوں، لیکن تم کمزور پڑ گئیں تو؟ وہ خوف زدہ سے اسے دیکھنے لگا۔ وہ سونیا کے سامنے 10 بار دستے سوال پھیلا سکتا تھا، لیکن وہ علیحہ کے ساتھ زبردستی کرتی تو وہ کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ تمہیں میری محبت اتنی کمزور لگتی ہے؟ وہ الٹا استفسار کرنے لگی۔ وہ بے ساختہ نفی میں سر ہلا گیا۔ تو بس چپ کر کے اچھی اچھی باتیں کرو،
2 दिन तुम्हें देखा नहीं, मिली नहीं, दिल अजीब सा हो रहा था, तब ही चली आई कि अगर सो भी रहे होगे तो भी उठा कर बातें करूँगी। करो जी, कितनी बातें जमा हो गई इन दिनों में। तुम ही तो मेरे सब कुछ हो, मेरे दोस्त, हमसाथ, महबूब। अब और कोई तो है नहीं कि इससे बातें करूं। दुहाई दी गई, कोई होना भी नहीं चाहिए, वरना अपनी पगली की जान निकाल दूंगा। वो अपनी पगली की बेसाख्तगी ही अच्छी लग मुझे अपनी पगली की बेसाख्तगी ही अच्छी लगती है। अपना सर होले से इसके सर पर टिकाया था। ईद उल अज़हा का चांद नजर आने वाला है। इस बार ईद कुर्बान कैसे मनाएंगे? सानिया बहुत अजरदा लहजे में दरियाफ्त कर रही थी। हर ईद बकरा ईद पर दोनों फैमिली इकट्ठी होती, एक से ज़ायद कुर्बानी के जानवर आते और मिलकर ही कुर्बानी का फरीज़ा अंजाम दिया जाता। मगर इस बार सूरत हाल मुख्तलिफ थी। तभी सानिया ने तशवीश से दरियाफ्त किया, कुर्बानी रब्बुल इज़्ज़त ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आजमाने के लिए इनके बेटे की मांगी थी और वो सुरखरू ठहरे। उम्मत मुसलमा को एक मिसाल देने के लिए रब्बुल इज़्ज़त को बाप बेटे का इम्तिहान लेना मकसूद था। लेकिन आज हम इंसान क्या कर रहे हैं? एक दूसरे को ही आजमा तो रहे हैं। मोहब्बत करने वाले को परख कर, छोड़ कर, खुद से दूर करके, रिश्तों को आजमा कर इनसे मन पसंद कुर्बानी ही तो मांग रहे हैं। सगे भाई पर कुर्बान तो मैंने कर दी अपनी अना गैरत मान। मैं इसे अपना बच्चा समझता रहा और वो मुझे चोर। गाजी साहब की आवाज़ दुख से भरा गई। मेरा तो सारा वजूद ही कुर्बान हो गया। बरसों की बनाई इज्जत जिल्लत पर कुर्बान हो गई। इन्हें गहरा सदमा लगा था। सानिया को इन्हें संभालना दुश्वार लगने लगा। वो जज्बों और रिश्तों की कुर्बानी पर आंसुओं से रोने लगे थे। तैयार हो जाओ आपा, जल्द रिंग पहनाने आ रही हैं। सोनिया इसे पुसमर्दा सुना रही थी। और मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि मैं किसी और से शादी नहीं करूंगी। वो लाउंज के सोफे पर दोनों पैर मोड़े टीवी देख रही थी। अंदाज कतियत भरा था। ठीक है, देखती हूँ कैसे नहीं करती। पहले तो मेरा इरादा मंगनी का था, लेकिन अब नहीं, अब निकाह ही करवाऊंगी। तैयारी कर लो। सोनिया धमकाती चली गई और फिर उन्होंने अपनी धमकी को अमली जामला पहनाना शुरू कर दिया। निकाह की तैयारी होने लगी। खबर सानिया और गाजी साहब के पोर्शन तक पहुंची तो सब हक्का बक्का रह गए। शमील एकदम से चुप रह गया। सानिया और गाजी सब बुलाकर इनके आगे दस्ते सवाल फैलाने आए। सोनिया, मुझे नहीं खबर तुम क्यों इस तरह जिद कर रही हो। जो गिले शिकवे हैं इन्हें सुनकर दरगुजर कर दो। बच्चों की जिंदगी का सवाल है, दोनों अलग होकर खुश नहीं रह सकेंगे। सानिया दुहाई दे रही थी। गाजी साहब भी इन्हें मनाने की सही कर रहे थे। एक पल को हादी साहब का दिल भी पसीज गया। यूं तो वो बड़े भाई से नजरें मिलाने के काबिल नहीं रहे थे, मगर बड़े भाई कुछ भी जताए बिना अलीहा और शमील के लिए मना रहे थे। माफ़ करें भाभी बेगम, मैं किसी काले चोर से अलीहा को ब्याह दूंगी, लेकिन आपके बेटे से नहीं। मुझे आप लोगों से कोई रिश्ता नहीं जोड़ना। गो के इनके गिड़गिड़ाने से सोनिया की अना को बेहद तकवीत मिल रही थी, मगर वो पिघलने वाली नहीं थी। हम जो चाहते थे वो तो मिल गया, यानी कारोबार। अब क्या मसला है? मान जाओ अलीहा और शमील के लिए। हादी साहब सोनिया को समझा रहे थे। दाद दूं मैं आपकी अकल को? इतनी मुश्किलों से इन जोंक जैसे लोगों से निजात मिली है और बेटी इनके घर ब्याह कर इन्हें फिर से खून पीने के लिए अपने ऊपर मुसलत कर लूं। अंदाज हद दर्जा इस्तेहज़ाया था। बेटी देकर अपनी कमज़ोरी इनके हाथ में दे दूं ताकि वो लोग कल को फिर से कारोबार के लिए हमें ब्लैकमेल करें, है ना? घास चढ़ने गई हुई है मियाँ जी आपकी अकल। सोनिया ने गुस्से से देखा तो हादी साहब मुरझा कर बैठ गए। निकाह का सुनना था कि इसके दिल को पतंगे लग गए। वो जले पैर की बिल्ली की तरह इसके आने का इंतजार करती, कमरे में लेफ्ट राइट करती, बार बार खिड़की से लाउंज में झांक रही थी। माँ बाप को परेशानी ना हो इसके पेशे नज़र इसने एक चाबी पास रखी हुई थी। तब इसके कदमों की आहट पाकर अलीहा सोफे पर पैर रख कर लाउंज में उतर कर इसका वेट करने लगी। अस्सलाम वालेकुम। इसने बेसाख्ता घड़ी की तरफ देखा जहाँ 3:30 का वक्त था। सोई नहीं? करीब आकर इस्तफसार हुआ। तुम्हारे लिए जाग रही थी। इतनी रात तक होते कहाँ हो? कोई बुरी एक्टिविटी तो शुरू नहीं कर दी ना? वो मशकूक नज़रों से इसे देख रही थी। अस्तगफिरुल्लाह, बंदा सुबह का निकला, रात गए घर आया है। खाना चाय का पूछे बिना तफ्शीश शुरू करके घर वाली होने का सबूत दे रही हो। वो घर में दाखिल हुआ तो निढाल था, मगर इसकी सूरत देख कर ताजगी हो गई। हाँ तो पूछूंगी ना, ये कौन सा वक्त है आने का? और नंबर भी बंद है। वो क्लास ले रही थी। एक बड़ी कंसाइनमेंट की आज डिलीवरी थी। बस इसी सिलसिले में देर हो गई और सेल की बैटरी ख़त्म हो गई थी। मेरी जान पर बनी है और लोग बिजनेस को फ़रोग दे रहे हैं। वो जल गई। जवाब में वो कुछ ना कह सका। कहता भी क्या? हज़ार सोचने के बाद भी कोई राह नहीं निकल रही थी जिससे सोनिया को मनाया जाता। कंसाइनमेंट रवाना हो गई थी। इसके बाद भी वो बेमकसद सड़कों पर फिरता रहा। ईद के 2 दिन पहले मामा ने निकाह की तारीख रखी है। अंधेरी रात में वो एक बार फिर इसके सामने थी। शमील खामोशी से इसे देखे गया।
کیا جواب دیتا؟ علیحہ کو بھی خبر تھی اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا۔ ثانیہ اور غازی صاحب کی بار بار کی کوششیں بھی دونوں کے نوٹس میں تھیں۔ سونیا ٹس سے مس نہیں ہو رہی تھیں۔ شمیل، ہم کورٹ میرج کر لیتے ہیں۔ سیڑھیوں پر اس کے ایک سٹیپ کے اوپر بیٹھی وہ بے ساختہ اس کا بازو تھام گئی۔ چچی جان اور چچا جان کو دھوکہ دے کر تمہیں حاصل کرنا گوارا نہیں۔ کل کو یہی بے قاعدگی تمہیں افسوس میں مبتلا کرے گی۔ تم میری بنو گی تو سب کے سامنے بنو گی، یوں چوری چھپے نہیں۔ بلیک جینز ٹی شرٹ اور گرے جیکٹ میں ملبوس وہ بلا کا وجہ لگ رہا تھا۔ بلیک بوٹ والا ایک پیر سٹیپ کے اوپر اور دوسرا اس کے نیچے تھا۔ میں تمہیں کھونا نہیں چاہتی شمیل، وہ بے حد درد سے گویا تھی۔ گردن موڑ کے بے ساختہ اسے دیکھنے لگا۔ بلیک سوٹ پر گرے شیفون کا دوپٹہ لیے جس کے چاروں طرف بلیک کلر کی پٹی تھی، ادھ کھلے بالوں میں وہ پریشان نظر آئی۔ میں کب تمہیں گنوانا چاہتا ہوں؟ الٹا سوال ہوا۔ ٹھیک ہے، کچھ مت کرو، آرام سے نکاح میں شریک ہو کر مجھے کسی اور کا ہوتا دیکھنا۔ اس کا بازو جھٹک کر دیوار سے پشت ٹکائے گھٹنوں پر سر رکھ کر رونے لگی۔ شمیل کو بے حد ترس آ رہا تھا اس پر۔ مت رو، میں خود چچی جان سے بات کروں گا، انہیں منانے کی کوشش کروں گا۔ وہ اس کے جھکے سر پر ہاتھ رکھ گیا۔ ماما کبھی نہیں مانیں گی، روندی آواز میں کہتے ہوئے اس نے جھٹکے سے سر اٹھایا۔ اس کا اندازہ تو شمیل غازی کو بھی تھا، ہادی سے بات کرنا بیکار تھا۔ مرد جب عورت کے اشاروں پر ناچنا شروع کر دیتا ہے تو اس کی اپنی عقل گھاس چڑھنے چلی جاتی ہے۔ اویس کا نمبر ہے تو مجھے دو، وجہ سے کوئی قدم اٹھانا چاہتا تھا۔ کوئی فائدہ نہیں، اس بے غیرت سے بات کر کے اسے ساری صورتحال بتا چکی ہوں تاکہ وہ خود منع کر دے، مگر وہ لوفر پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں۔ علیحہ نے بتایا تو اسے سمجھ میں آیا کہ وہ کیوں اس قدر پریشان ہے۔ ہر طرف سے ناکامی نے اسے پریشان کر دیا تھا۔ وہ بار بار رونے لگی تھی۔ ماما کبھی نہیں مانے گی ہمارے لیے، تم کورٹ میرج کے لیے نہیں مان رہے، تمہارے پاس اب بھی وقت ہے، سوچ لو۔ یاد رکھنا، اگر مجھے شمیل غازی نہ ملا تو علیحہ ہادی بھی کسی کو نہیں ملے گی۔ اسے ہکا بکا چھوڑ کر ایک سنجیدگی بھری نظر ڈال کر وہ کھڑکی کی طرف بڑھ گئی۔ ایک ہی دھڑکا تو روز اول سے شمیل کے دل کو لگا تھا کہ اگر سونیا نہ مانی تو، اور وہ نہیں مان رہی تھی۔ ابھی وہ کھڑکی کے قریب پہنچی ہی تھی جب دھڑ سے کچھ کھولنے کی آواز آئی۔ غالباً اس کے کمرے کا دروازہ کھلا تھا اور اگلے ہی لمحے تصدیق ہو گئی۔ تمہاری ماں نے یہ ہی تربیت کی ہے تمہاری کہ تم رات کے اندھیرے میں میری بیٹی کو چور دروازہ دکھلا کر ورگلاؤ۔ سونیا کا چہرہ ایک دم سے کھڑکی سے نمودار ہوا۔ علیحہ ہادی ڈر کے ایک قدم سے پیچھے ہوئی۔ شمیل جو ان کی بات پر ہل بھی نہ سکا تھا، اس کے ڈر کے پیچھے ہٹنے پر میکانگی بھرے انداز میں اٹھ کر اس تک آیا۔ اسے دیکھتے کھڑکی کا سلائڈ پوری طاقت سے پٹکتی سونیا بری طرح چلانے لگی۔ ماں باپ کے منہ پر کالک مل کر تجھے کیا مل رہا ہے؟ کون سا گناہ کی سزا ہے تو؟ سونیا علیحہ پر برسنے لگی۔ ان کے پیچھے پیچھے ہادی آ گئے۔ شور کی آواز سے غازی اور ثانیہ بھی آ گئے۔ شمیل کو عجیب سی شرمندگی نے آ لیا کہ وہ سب کیا سوچ رہے ہوں گے۔ چچی جان، آپ ناحق ہم پر الزام لگا رہی ہیں۔ دیوار کھڑی کر کے چور راستے کا دروازہ آپ نے ہی دکھایا ہے۔ جب جانتی ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو اپنانا چاہتے ہیں تو ضد کیوں لگائے بیٹھی ہیں؟ آپ کو جو شرط رکھنی ہے رکھیں، جو منوانا ہے منوائیں۔ کہیں گی تو میں آپ کے پیروں میں پڑ کر معافی مانگ لوں گا، لیکن پلیز یہ نکاح رکوا دیں۔ وہ علیحہ کی ڈھال بن کر آگے آ گیا، نہایت عاجزی اور انکساری سے ان کے آگے ہاتھ جوڑنے لگا۔ ٹھیک ہے، رکوا دیتی ہوں نکاح، اور تم سے کروا دیتی ہوں، لیکن میری ایک شرط ہے۔ سونیا کے ایک کم پیترا بدلنے سے ہی سب خوشی محسوس کر کے چکنا ہو گئے۔ مجھے آپ کی ہر شرط منظور ہے، شمیل فوراً بولا۔ پہلے شرط تو سن لو، علیحہ سے تمہارا نکاح اسی صورت ہوگا جب تم اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر گھر داماد بن کر رہو گے۔ شمیل غازی کا منہ سرخ ہو گیا۔ اس کی غیرت غرور پر کیسے تازیانہ لگانے والے جملے تھے یہ؟ ثانیہ اور غازی کو بھی محسوس ہوا انا کی اذیت۔ شمیل ہاں یا نہ کرے اس سے پہلے مجھے یہ شرط نامنظور ہے۔ میں کبھی نہیں چاہوں گی کہ آپ کے گھمنڈ کے آگے شمیل سر جھکائے۔ یہ شخص غرور ہے میرا۔ علیحہ ہادی کے تنک کے کہنے پر سونیا سے گھور کر رہ گئی۔ کچھ بعید نہ تھا، قریب ہوتی تو اب تک ایک آدھ تھپڑ کھا چکی ہوتی۔ بچوں کی زندگیاں خراب مت کرو سونیا، ایک بار ٹھنڈے دل سے سوچو۔ ثانیہ نے ایک بار پھر التجا کی۔ زمانے بھر کی نفرت اور حقارت سونیا کے لہجے میں آ سمائی۔ تم سب لوگ ایڑیاں رگڑ کر مر بھی جاؤ گے تب بھی یہ خواہش پوری نہیں ہونے دوں گی۔ اندر آؤ، کرتی ہوں اس کھڑکی کا علاج۔ سونیا ایک ساتھ سب سے مخاطب تھی۔ ثانیہ اور غازی چپ تھے۔ انہوں نے علیحہ کے چور دروازے کی کبھی حوصلہ افزائی نہیں کی تھی، مگر علیحہ نے ماننے سے انکار کر دیا کہ وہ ملے بنا نہیں رہ سکتی، اور اب علیحہ کا عمل ان کے لیے تازیانہ بن گیا۔ سونیا منہ بھر بھر کر باتیں سناتی جا رہی تھی۔
खुद को सिकंदर जानकर जिंदगी को अपने इशारों पर चलाने की ख्वाहिश रखने वाले जब वक्त के पंजे में आते हैं तो सारे कस बल निकल जाते हैं। हादी साहब के भी निकल रहे थे। मुलाजमों के आए रोज की छुट्टी, खाली खाली कैबिन इनका मुंह चढ़ाने लगे। इनका जाम खाक में मिलने लगा कि वो अकेले इतना बड़ा स्टोर चला सकेंगे। ये सर पर थी और स्टोर खाली होने लगा। माल कब आएगा, कितना आएगा, यह सारी जिम्मेदारी गाजी साहब उठाते थे। इनके छोड़ने के बाद से मुलाजमीन में भी बेकायदगी नजर आने लगी, जिसकी वजह से आए दिन वो इनके अताब का निशाना बनते। सोनिया के सामने तो हिम्मत ना होती, वो सारी भड़ास मुलाजमों पर निकाल कर अपनी मर्दानगी को सहलाते, लेकिन उल्टा ही हुआ। इनकी डांट फटकार से तंग आकर 2 मुलाजमीन ने काम छोड़ दिया। सीजन के मौके पर मुलाजिम की कमी इन समेत गाहक को भी महसूस हुई। उन्होंने कई लोगों को बोल रखा था, मगर इतनी जल्दी मुलाजिम मिलना मुमकिन ना था। ऊपर से माल की कमी ने इन्हें सोच विचार करने पर मजबूर कर दिया। उन्होंने अपने सप्लायर से राब्ता किया और इसने सारी पेमेंट कैश की सूरत में कहकर इन्हें हैरान कर दिया। कैश? रिजवान भाई, आप बरसों से हमारे सप्लायर हैं। हर बार आधा माल कैश और आधा उधार पर आता है। आधी पेमेंट आपको हम बाद में करते हैं। फिर आज क्या हुआ? हादी साहब को हैरानी हुई। रिजवान ने तायराना निगाह स्टोर पर डाली और जगह जगह खाली खाने देखकर मुस्कुराने पर मजबूर हो गए। भाई आदि, कारोबार चलता है ईमानदारी और नेक नियति से। जिन लोगों की जान पहचान है, इनसे मरते दम तक इसी असूल पर काम करूंगा। गाजी भाई थे तो ही मामला इनके साथ चल रहा था, लेकिन जब वो नहीं रहे तो असूल बदलना पड़ेंगे ना। पिछले माल के पैसे गिनते इनका अंदाज जताता हुआ था, तुम इन ही के भाई हो, लेकिन जब तुम गाजी जैसे शख्स के सगी भाई होने के बावजूद इसे साइड लगाकर इस सारे स्टोर पर काबिज हो गए तो मैं गैर होकर तुम पर कैसे भरोसा करूं? जो सगे को डस चुका हो वो गैर को चीर फाड़ कर खाएगा। मुंह फट रिजवान साहब हादी को दिन में तारे दिखा गए। वो कई लम्हों तक बोल ना सके। कैश पर जितना माल चाहिए ले लो, हाजिर हूँ, लेकिन उधार का सोचना भी मत। वो 2 टोकंदाज में कहकर चले गए। हादी साहब सर पकड़ कर बैठ गए। ये सर पर थी और खाली स्टोर मुंह चढ़ा रहा था। आने वाली डबल आमदनी सोनिया ने इस फजूल खर्ची से उड़ाई के पीछे कुछ ना बचा। अकाउंट में भी बड़ी रकम नहीं थी। कई दोस्तों से उन्होंने उधार भी मांगा, मगर सब ने ईद का कहकर अपने 100 अखराजात गंवा कर मना कर दिया। इन सब से परेशान वो ये भूल गए थे कि कारोबार की बरकत नेक नियति और ईमानदारी पर होती है, और इन जैसे बेईमान अक्सर दिवालिया हो जाते हैं। सबका बार बार तकाजा भी सोनिया को मोम ना कर पा रहा था। एक बार फिर वो सब सोनिया को मनाने आए। इनके दबे दबे लफ्जों में हादी साहब ने भी हाँ करने को कहा, मगर एक बार फिर मुंह की खानी पड़ी। अलीहा का शमील से कोई राब्ता ना था। सोनिया ने इस पर कड़े पहरे लगा दिए। खिड़की के आगे भारी भरकम अलमारी रख कर वक्ती तौर पर इसे बंद किया गया। सेल फोन छीन लिया गया ताकि वो राब्ते में न रहे, और आज ताया ताई क़यामत पर एक बार फिर इनकी बेइज्जती पर इसे बला का सामना करना पड़ा। ताई जान, आपको इनकी मिन्नतें करने की ज़रूरत नहीं, करने दें इन्हें। अना का परचम बुलंद। बहू बनी तो आपकी ही बनूंगी, वरना किसी की नहीं। सानिया को उठाकर वो सोनिया से दूर ले जाने लगी। सोनिया ने हूँ कहकर सर झटका। वो दिन भी आ गया जिसके लिए सोनिया ने तैयारी की थी। कुछ दिनों से अलीहा ने शोर शराबा बंद कर दिया, जिस पर सोनिया मुतमईन थी। सोनिया, तुम्हारी जेठानी और शमील तो नहीं आ रहा ना निकाह में? देख लो भाई, बड़ी मुश्किल से अवैस की जिद पर मान तो गई हूँ, लेकिन कोई तमाशा ना हो। आप ही संदन बनने से पहले पर पुर्जे निकाल रही थी, और सोनिया 1 घंटा इन्हें मुतमईन करती रही कि अलीहा निकाह के लिए मान गई है। ये निकाह का जोड़ा पहनो, ब्यूटिशियन आती होगी, चुप करके तैयार हो जाओ। अगर तुमने ज़रा भी उल्टी सीधी हरकत की तो FIR में शमील के नाम कटवाऊंगी। निकाह का जोड़ा थमाती सोनिया को धमकाने लगी। मुझे ताया जान, ताई और शमील से मिलना है। निकाह के जोड़े पर एक निकाह डाले बिना इसने तकाजा किया तो सोनिया भूंचकी रह गई। थोड़ी देर में अवैस से तुम्हारा निकाह होने वाला है और तुम्हें इन लोगों से मिलना है? क्यों आज के दिन सबको मुझसे जलील करवाना चाहती हो? सोनिया भड़क गई। मैं इस वक्त तैयार नहीं होंगी जब तक आप लोगों से नहीं मिलवा देती। शर्त रख कर वो पैर पसार गई तो सोनिया हर तरमी को देखते घड़ी में वक्त देखने लगी। वक्त कम था और इस ड्रामेबाजी में मजीद वक्त ज़ाया हो सकता था। तभी उन्होंने हादी को कॉल करके बुलाने का कहा। आ रहे हैं वो लोग, और इसके बाद चुपचाप तैयार हो जाना। सोनिया पेचो ताप खाती तिल मिलाने लगी तो इसके लबों पर इस्तेहज़ाया मुस्कुराहट आई। चंद लम्हों में सब आ गए। कमरे में सोनिया और हादी थे। सानिया इसे गले लगाते रो पड़ी। आज मेरी बेटी का निकाह है, खुदा न ख्वास्ता इसकी मैयत नहीं जो तुम मातम कर रही हो। सोनिया ने नागवारी से चोट की तो दीवार से लगे शमील गाजी के अंदर गुस्सा सर उठाने लगा। सानिया खुद से अलग हो गई। गाजी साहब ने आगे बढ़कर नई जिंदगी की दुआ दी। चाहा तो यही था कि ये चांद मेरे आंगन में उतरे, मगर हर चाहत पूरी कहाँ होती है। खुश रहो मेरी बच्ची। गाजी सर पर हाथ रख कर एक तरफ हो गए। अलीहा हादी के आंसू नहीं रुक रहे थे। शमील गाजी अजियत के आलम में इसे देख रहा था। निकाह का जोड़ा इसके पास पड़ा था और इन सब से मिलने की ख्वाहिश मनवा कर वो बैन कर रही थी, और एक संग दिल माँ नखुवत से ये सब देख रही थी। थोड़ी देर में निकाह हो जाता और वो किसी और की हो जाती, बस यही अंजाम निकला। इसकी मोहब्बत का सामने मौजूद हस्ती खुद से दूर जाने लगी, और ये अजियत इतनी शदीद होने लगी कि इसका जवाब देने लगा। कई दिनों से न
دیدہ ہونے کے باعث اسے بلاوے پر وہ جس دل سے آیا تھا وہی جانتا تھا، مگر اب سہنا ناگزیر ہوتا جا رہا تھا۔ وہ جھٹکے سے کمرے سے نکلنے لگا، لیکن اس کی پکار نے قدم روک دیے۔ شمیل! وہ مڑا پلٹا لیکن اپنی جگہ استادہ رہا، آنکھیں بے دردی سے رگڑتی وہ اشارے سے قریب بلا رہی تھی۔ بکھرے بال، میلے کپڑے، ستا چہرہ، سوجی آنکھیں، کہیں سے نہیں لگ رہا تھا کہ چند لمحوں بعد وہ دلہن بننے والی ہے۔ بہت سمجھایا تمہیں کہ مجھے اس پنجرے سے نکال لے جاؤ، مگر تم ٹھہرے اصول کے پکے اور سیدھے راستے پر چلنے والے۔ تمہیں ہمیشہ لگا کہ ظالم ماں بدل جائے گی، مگر یہ خواب تھا، وہ ٹوٹے لہجے میں کہہ رہی تھی۔ سونیا کو غصہ آ رہا تھا، مگر وہ منتظر تھی کہ یہ ڈرامہ جلدی ختم ہو۔ تم بہت اچھے ہو شمیل، ایک لڑکی جو ماں سے خائف باغی ہے۔ تم چاہتے تو بآسانی سے اشاروں پر چلا کے عورت کی تذلیل کر سکتے تھے جس نے ہمیشہ تمہیں نیچا دکھایا، مگر تم نے ثابت کیا کہ قربانی اصل میں اپنے ارمانوں، آرزوؤں کی ہوتی ہے۔ اپنی عزیز از جان چیز کی قربانی آسان کب ہوتی ہے، لیکن قربانی ہمیشہ اپنے نفس پر فاتح رہنے والے لوگ دیتے ہیں۔ تم فاتح ہو، لیکن میں تم جتنی بہادر نہیں۔ تم ہمیشہ پوچھتے تھے نا کہ اگر میں کمزور پڑ گئی تو؟ ہاں، میں کمزور پڑ گئی، سنگ دل ماں کا دل موم نہ کر سکی۔ جو ظلم یہ ہم دونوں پر ڈھانے جا رہی ہیں، انہیں اس سے باز نہ رکھ سکی۔ آنسو ٹوٹ ٹوٹ کر اس کی پلکوں سے آرزوؤں پر پھیل رہے تھے۔ اس کی لرزتی آواز سن کر سب کے دل رو رہے تھے سوائے سونیا کے۔ شمیل نے کرب سے دانتوں تلے اپنے لب دبا رکھے تھے۔ اس کے پاس دلاسا نہ تھا، تسلی کے دو حرف نہ تھے، اور شاید اسے اب ان چیزوں کی ضرورت بھی نہیں تھی۔ اس نے اب بھی شمیل کا ہاتھ تھام رکھا تھا، نظر بھر کے اسے دیکھ رہی تھی۔ سوچا تو یہ ہی تھا کہ تمہارے ساتھ بہت سارا جیوں گی، مگر ہر سوچ پوری کب ہوتی ہے؟ تمہیں چھوڑنا پڑے گا۔ علیحہ ہادی تم پر قربان تو ہو سکتی ہے، لیکن قربانی نہیں دے سکتی۔ پردرد مسکراہٹ کے ساتھ اس نے سختی سے اس کا دبوچا ہاتھ چھوڑا، جو کئی ثانیہ ہوا میں معلق رہنے کے بعد پہلو میں آ گرا۔ وہ ساکت رہ گیا۔ اور کتنی دیر تک یہ ڈرامہ چلاؤ گی؟ سونیا ناگواری سے ٹوک گئی۔ علیحہ ہادی کے چہرے پر استہزائیہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ بس ختم ڈرامہ؟ علیحہ کا ہاتھ غیر محسوس طریقے سے تکیے کے نیچے سرسرایا۔ آپ کو جیت مبارک ہو والدہ۔ اس کے چہرے پر سکون پھیل گیا۔ شمیل کی توجہ ایک لمحے کے لیے سونیا کی طرف مبذول ہوئی، اور اسی اثنا میں تکیے کے نیچے سے نکالا تیز بلیڈ علیحہ ہادی پوری طاقت سے اپنی کلائی پر پھیل گئی۔ علیحہ! شمیل غازی کی نظر پڑنے پر اس کا ہاتھ پکڑنے تک وہ تیزی سے اپنا کام کر گئی تھی۔ بے یقینی، حیرت، دکھ بھری سب کی آواز نکلی۔ کلائی سے خون کا فوارہ نکلنے لگا تھا۔ کیا کہا تھا علیحہ ہادی؟ تم پر قربان تو ہو سکتی ہے، قربانی نہیں دے سکتی۔ مسکراتے لبوں کے ساتھ اس کی آنکھیں بند ہوئیں۔ پاگل لڑکی! متاع حیات کی طرح سمیٹے وہ اپنی مضبوط ہتھیلی اس کی کلائی میں دبا گیا۔ اگلے ہی لمحے اسے اٹھا کر وہ باہر کی سمت بھاگا۔ غازی صاحب پہلے ہی گاڑی نکالنے کو دوڑے تھے۔ ثانیہ تقریباً بھاگ کر شمیل کے ہم قدم ہونے کی کوشش کر رہی تھی۔ ہادی صاحب بھی ان کے پیچھے لپکے۔ سونیا حد تک لڑکھڑا کر دروازے سے الجھ گئی۔ اس کی آنکھ کھلی تو دعاؤں کی بو۔ اسٹینڈ پر لگے ڈریپ ہاسپٹل کی چھت کو دیکھتے اس نے کرب سے آنکھیں موند لیں۔ دوسرا ہاتھ کئی گھنٹوں سے تھامے شمیل جو بنا پلکیں جھپکائے اس پر نظریں جمائے بیٹھا تھا، اس سے یہ عمل پوشیدہ نہ رہ سکا۔ مٹھی بھینچ کر کلائی میں لگے ٹانکوں میں کھچاؤ محسوس ہوا۔ اس کی طرف گردن موڑے بنا وہ اس لمس کو پہچانتی تھی۔ میں زندہ کیوں ہوں؟ آنسو آنکھ کے کونے سے نکل کر تکیے میں جذب ہونے لگے۔ میرے لیے؟ ہتھیلی پر نرمی سے دباؤ ڈال کر اس نے ہولے سے کہا۔ کتنے گھنٹوں کی اذیت دی ہے تم نے؟ کچھ خبر ہے؟ جان نکال دی؟ دھیمی آواز میں گلہ کیا۔ جب اپنا نہیں بنا سکتے تو بچایا کیوں؟ مرنے دیتے۔ اب اگر جو خبر ہوتی میری پگلی اتنا انتہائی قدم اٹھائے گی تو کب کا اپنا چکا ہوتا، جو اس وقت اذیت میں نہ ہوتے۔ I hate myself۔ ندامت بھرے لہجے میں اس کی سماعت کو نرم لہجے میں بھگو رہا تھا۔ کہا تھا نا جان وار سکتی ہوں۔ تم نے کبھی مجھے سنجیدگی سے لیا ہی نہیں۔ بند پلکوں سے گلہ کرتی وہ سیدھی دل میں اترتی جا رہی تھی۔ اب یہ خطا دوبارہ نہیں ہوگی، صرف تمہاری مانوں گا۔ ہولے سے اعتراف ہوا تو اس نے پٹ سے آنکھیں کھولیں۔ وعدہ؟ پکا وعدہ؟ مسکرا کر نرمی سے ہتھیلی میں دباؤ بڑھایا۔ کھنکار کی آواز پر جب سلم اندر آئے تو شمیل نے اس کا ہاتھ چھوڑا۔ کیسی ہے میری بچی؟ کیا بے وقوفی کی؟ حرام موت کی سزا کتنی طویل ہے پتہ ہے؟ ثانیہ پیار کرنے کے ساتھ سرزنش کر رہی تھی۔ کچھ لوگ زندگی اتنی حرام کر دیتے ہیں کہ حلال موت کا انتظار گراں گزرتا ہے۔ وہ ہلکے سے مسکرائی۔ اچھا بس بس، ایسی باتیں نہیں۔ ثانیہ کے سمجھانے پر وہ مسکرا کر رخ پھیر گئی۔ سونیا اور ہادی پر نظر پڑتے اس کے لب بھیج گئے۔ تایا جان، جلدی سے میرے ڈسچارج کی بات کریں، مجھے گھر جانا ہے۔ اب سے میں آپ کی طرف رہوں گی۔ آپ رکھیں گے نا مجھے اپنے گھر؟ اس کی فرمائش پر سب ہی ایک پل کو حیران ہوئے۔ وہ منت آز سے غازی صاحب کو دیکھ رہی تھی۔ کیوں نہیں بیٹا، ہمارے ساتھ چلو، اب میں دیکھتا ہوں کون تمہیں زبردستی لے جاتا ہے۔ غازی صاحب سر پر مان سے ہاتھ رکھ رہے تھے۔
हादी साहब को देखा कि शायद वो कुछ कहेंगे, मगर वो नजरें चुरा गए। तुम इनके साथ नहीं जाओगी, मैं भी देखती हूँ कि कौन तुम्हें ऐसे ले जा सकता है। अगवा की FIR कटवा दूंगी मैं। सोनिया इस वक्त भी चंगाड़ने लगी तो अलिया हादी के चेहरे पर जमाने भर की सख्ती आई। किसके खिलाफ FIR कटवाएंगी? मैं आकिल और बालिग हूँ, अपनी मर्जी से आपको छोड़कर जाना चाहती हूँ। किस कानून के तहत आप मुझे रोकने की हिम्मत रखती हैं? वो पूरी कुव्वत से चिल्लाई। आपने दुनिया को ज़ेर किया होगा, मगर मुखलिसाना मशवरा है, मुझसे मत उलझे। मैं सानिया या गाजी नहीं हूँ जो आपकी हर जाति पर सब्र करूँ। मैं अलीहा हादी हूँ, आपका खून, आप ही की तरह ज़िद्दी, खुदगर्ज, बहुत कुछ बावर करवाता लहजा, बहुत जताती नजरें थीं। सोनिया जैसे आईने के आगे खड़ी थी। इन्हें सख्ता हो गया। गाजी साहब डिस्चार्ज करने की बात करने चले गए। कमरे में तारीकी छा गई। ताई जान, प्लीज़ थोड़ा सा पानी पिला दे, गला सूख रहा है। माँ बाप को मुकम्मल नज़रअंदाज किया वो सानिया से पानी मांग रही थी। शमील इसके नज़दीक बैठा था और वो सगे होने के बावजूद गैरों की तरह खड़े थे। शमील खामोशी से इसकी बंद पलकों को देख रहा था, जो पानी पीने के बाद इसे दोबारा बंद कर ली। साफ जाहिर था कि वो इनकी सूरत नहीं देखना चाहती थी। सोनिया बेगम, क्या मिला तुम्हें ये फसाद का बीज बोके? भाई को भाई से अलग करके, पैसों की हर्ष में नजरों से गिरा के तुमने सालों की कोशिश से हमें अलग कर दिया, लेकिन तुम्हारी बेटी ने एक ही झटके में तुम्हारी औकात तुम्हें दिखाई। आज तुम जहाँ खाली हाथ बैठी हो और तुम्हारी सगी बेटी जिसे तुमने पैदा किया वो इनके घर अपनी मर्जी से रह रही है, जिससे तुम नफरत करती हो, दुश्मन समझती हो। दीवार ऊंची कर दी, लेकिन बेटे के दिल से वहाँ का सहर ना निकाल सकी। हो गया शौक पूरा, मिल गई अना को तस्कीन। मुकाबलेबाजी ने तुम्हें कहीं का न रखा। तुमने अपनी आखिरी हद तक आजमा ली, मगर तुम्हें शिकस्त हुई। जानती हो क्यों? क्योंकि मुकाबले सीधी सादी दर गुजर करने वाली सानिया भाभी थी। तुम्हारा परतू नहीं, तुम्हारा अपना अक्स तुम्हारी बेटी थी, जिसे तुमने जन्म दिया, और इसकी रगों में दौड़ते खून ने बता दिया कि वो तुम्हारी तरह जिद्दी और जीतने के लिए बनी है। तुम हार गई सोनिया बेगम, अपनी ही बेटी के हाथों। जाओ पैसों को पूजो, दिवालिया होते स्टोर का जश्न मनाओ, भाभी बेगम को कत्ल कर दो, क्योंकि तुम्हारी बेटी माँ की गर्मी इनमें महसूस करती है, तुम में नहीं। तुम माँ हो ही कब? तुम तो रकाबत और हसद की आग में जलने वाली एक सतही औरत हो। तुमने तो कोई रिश्ता नहीं निभाया सिवाय हसद, रकाबत और खुद रोनुमाई में। तुम एक कम ज़रफ़ औरत हो सोनिया बेगम, जो रिश्तों को समेटने के लिए कुर्बानी नहीं देती, बल्कि डाइन बनकर सबसे कुर्बानी चाहती है। बैठो आराम से, जश्न मनाओ अपनी हार का। मैं जा रहा हूँ अपने भाई और भाभी से माफ़ी मांगने। तुम्हारी सोहबत में मैंने इनका दिल दुखाया। वो कारोबार मेरी मेहनत से नहीं, बल्कि भाई साहब की नेक नियति पर चल रहा था, और तुम जैसी नाकाम औरत ने मुझे नाकाम और रुसवा कर दिया। हमारे घर दुल्हनें एक साथ आई थीं। काश कि तुम्हारी फितरत भी भाभी बेगम जैसी होती, तो तुम जो खाली हाथ ना रहती। अफसोस, मुझे अब तुम पर तरस भी नहीं आ रहा। हादी साहब ज़माने भर की भड़ास निकाल कर जा चुके थे। अलीहा तो हॉस्पिटल से ही वहीं वापस आई थी, और हादी भी चले गए। निकाह के ऐन मौके पर इस हादसे के बायस अवैस और आपी ने इन्हें जी भर कर जलील किया, लेकिन इन्हें कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। बस हार गई थी। जिद और मुकाबले की बाजी में वो अंधी थी कि बेटी के जज्बात भी कत्ल करने पर इन्हें अफसोस न था। इसे मौत के मुंह में धकेल दिया। घर साए साए कर रहा था, और इनके अंदर भी दूर तलक सन्नाटा फैल गया। नजरें ऊंची दीवार पर थी, और अब इनका दम घुटने लगा था। उफ तौबा है ताई जान, अब मैं इतनी भी कोई बीमार नहीं कि सूप दलिया खिचड़ी खा खा कर मुंह का जायका खराब करूं। सानिया इसे सूप ला रही थी, और वो बैंडेज लगी कलाई को देखती मुंह बसोर रही थी। गाजी और शमील मुस्कुरा दिए। पूरी कलाई अधेड़ डाली और सूप पीते शोर कर रही हो। खून इतना अलग बहा, जब तक टांके कच्चे हैं यही मिलेगा। सानिया ने लगी लिपटी रखे बिना कहा तो मुंह बसोर कर वो सूप पीने लगी। साथ ही सेल फोन उठाकर मैसेज टाइप करने लगी। गोलगप्पे लाकर मेरे कमरे में छुपा के रखना, ताई जान ना देखें। फरमाइश के साथ हदायत फ्री थी। मैसेज पढ़कर शमील गाजी ने हाथ की रोक बनाकर लबों पर रखते बेसाख्ता उमड़ आने वाली मुस्कुराहट छुपाई। इसी असना में हादी साहब आए, और आते ही जिस तरह गाजी के पाँव में पड़ गए, उन्होंने घबरा कर इन्हें खड़ा किया। छोटे भाई की जगह दिल में होती है, कदमों में नहीं। बिना कुछ जताए खुश दिली से गले लगा गए तो हादी साहब अपनी नादानी पर फूट फूट कर रो दिए। वो बार बार सबसे माफ़ी मांग रहे थे। वो खामोशी से बाप को शर्मसार देखती खुश थी कि उन्होंने गुलामी की जंजीरें तोड़ दी। मेरी कम हिम्मती और बुजदली ने सोनिया के हाथ मजबूत करके मेरी बेटी की जान पर बना दी। इन्हें कलक था, जो बीत गया इसे दोहरा के क्या फ़ायदा। आने वाले कल की फिक्र करो, सानिया ने मुदबराना अंदाज में कहा तो सब की नज़रें सोनिया को देख कर साकित रह गई। ताई जान, अगर आप लोगों ने मुझे दोबारा इनके पास भेजा तो मैं कसम खा रही हूँ दोबारा कलाई काट लूँगी। अलिया हादी को यही लगा कि दोनों इसे लेने आए हैं। आओ सोनिया, इन्हें थपकते सानिया ने खुशदिली से कहा तो सोनिया इनके सामने हाथ जोड़ गई। भाभी बेगम, माफ़ कर दे मुझे, बहुत निढाल अंदाज में सवाल हुआ। सब कोई इस काया पलट की उम्मीद न थी, सब ही हैरान थे। सानिया ने आगे बढ़कर इसे गले लगाया।
माफ़ी किस बात की? तुम छोटी बहनों की तरह हो। सालों के गिले शिकवे लम्हों में दूर हो गए। ये ईद कुर्बान मैं कभी नहीं भूलूंगी, जिसमें मैंने अपने अंदर की हासी दौलत को कुर्बान किया। जानवरों की कुर्बानी तो फ़र्ज़ है, अपनी ज़ात में बसते गलत अनासिर की कुर्बानी ही असल कुर्बानी है। भाभी बेगम, अब से मैं आपसे कोई हसद नहीं करूंगी, सीखने की कोशिश करूंगी, आपकी अच्छी आदत अपनाने की लगन रखूंगी। सोनिया आला ज़र्फ़ी का मुजाहरा करती एतराफ़ कर गईं तो सब निहाल हो गए। हकीकतन मुझे कोई शिकस्त नहीं दे सकता, तुम भी नहीं, अगर मेरी औलाद ना होती। इसे गले लगाए सोनिया सरगोशी में एतराफ़ कर गई। भाई साहब, भाभी बेगम, ईद उल अज़हा पर मंगनी करें इन दो बिछड़ों की या निकाह? सोनिया खुशदिली से सवाल कर रही थी। मेरा ख्याल है शमील अपनी आज़ादी कुर्बान करने में ज़्यादा खुशी महसूस करेगा। सानिया ने छेड़ा तो वो मुस्कुरा कर सर झुका गया। सबके लबों पर मुस्कुराहट आ गई। शमील काजी की निगाह बेसाख्ता इस पर उठ गई। इस पगली की मोहब्बत ने पत्थर में जोंक लगा दी थी। निगाह की तपिश पर अलीहा की नज़र मिली। दो दिल आसूदा होकर एक ही लैब पर धड़कने लगे थे। So listener, that was the end of today's novel. Hope that you like it. Do subscribe if you like it. Is the only source of motivation for me. बहुत जल्द मिलती हूँ एक नए नॉवल के साथ। तब तक अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, मुझे दुआओं में शामिल रखें। अल्लाह हाफिज़।